अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्थिही। अच्छा जी, आयत नंबर 71 से कौन पढ़ेगा जी? जी अस्सलाम। पढ़ें जी, शाबाश। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वसीका और हाँका जाएगा अल्लज़ीना उन लोगों को जिन्होंने कफरु कुफर किया, इला हम्म। जहन्नमा जहन्नम की तरफ, जुमरा ग्रोह दर ग्रोह, हम्म। हत्ता इज़ा यहाँ तक कि जब जाऊहा वो आएंगे उसके पास, फुतिहत तो हाँ। खोले जाएंगे अबवाबुहा उसके दरवाजे, हाँ। वकाला और कहेंगे लहुम उनसे खज़ानतुहा उसके निगरान, अलम हम्म। यातिकुम क्या नहीं आए तुम्हारे पास रसूलुन कोई रसूल, मिनकुम हम्म। तुम में से, यतलूना जो पढ़ते हों अलैकुम तुम पर, आयाति रब्बिकुम तुम्हारे रब की आयात, हम्म। वयुनजिरूनकुम और तुम्हें डराते हों, लिकाआ मुलाकात से, यौम यौमिकुम हाजा तुम्हारे इस हम्म। दिन की। हम्म। कालू वो कहेंगे बला क्यों नहीं, वलाकिन लेकिन हक़्क़त साबित हो गई कलिमतुल अज़ाबी अज़ाब की बात अलल काफिरीना काफरों पर। हम्म। कीला कहा जाएगा उदखुलू दाखिल हो जाओ अबवाब जहन्नमा जहन्नम के दरवाजों में, खालिदीना हमेशा रहने वाले, फीहा हम्म। उसमें, फबिसा पस बुरा है, मसवा ठिकाना अल मुतकब्बिरीना तकब्बर करने वालों का। अच्छा जी, आगे कोई और पढ़ ले जी। जज़ाकल्लाह बारकल्लाह फीक। जी, कौन पढ़ेगा और? अय्युकुम यक़राउ। जी पढ़ें जी। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, उम्मी याह्या। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वसीक़ल्लज़ीना और हाँके जाएंगे वो लोग जो या तक़ौ हम्म। जो अच्छा। तकवा वाले होंगे या डर रखने वाले, रब्बहुम अपने रब से, इलल जन्नति जन्नत की तरफ, जुमरा ग्रोहों की शक्ल में, हत्ता यहाँ हाँ। तक के इज़ा जब हम्म। जाऊहा वो लाए जाएंगे, ना, वफुतिहत और नहीं, देखें मारूफ ही है ना, जाऊहा। जब वो उस जन्नत के पास पहुंचेंगे, जन्नत के पास आएंगे जी। पहुंचेंगे, वफुतिहत और खोल दिए जाएंगे अब वाबुहा उसके दरवाजे, हम्म। वक़ाल लहुम और कहा जाएगा उनसे, जी, कहेंगे आप उनसे, पैसे वाइस का तर्जुमा क्यों करते हैं जी? जी जी, ठीक है, मारूफ है ना। खजानतुहा उसके दरोगा, हाँ, उसके यानी निगरान। निगरान, सलामुन सलामती हो, अलैकुम तुम पर, तिब तुम खुश, इस हाल में कि तुम खुश हो, तिब तुम खुश रहो। खुश रहो, फदखुलूहा बस तुम दाखिल हो जाओ इसमें, खालिदीना हमेशा के लिए, हाँ, हमेशा वक़ालुल रहने हम्द वाले। जी, ठीक है। वक़ालू और वो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहि तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं, अल्लज़ी वो ज़ात पाक जिसने सदक़ना वअदहू अपना वादा सच कर दिखाया, व हाँ देखिए, औरथना अर्दा इसकी इसकी किरात में एहतियात करनी होगी, यानी वैसे तो कुरान मजीद के हर लफ्ज में ही एहतियात करनी है, लेकिन यहाँ पर ये माजी जमा मुतकल्लिम का सीगा भी बन सकता है और माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा भी बन सकता है। यहाँ पर ये वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, सादा का। तो यहाँ पर तीनों जगह पे फतह पढ़ेंगे, यानी सादा कना नहीं पढ़ना, सादा का ना, सादा का ना। सदक़ना तो हाँ, उसने सच किया ना हमारे साथ, वादाहू, हमारे साथ हाँ, अपना अपना वादा वादा, जी। जी। व औरथा नल अर्दा और
وارث بنایا ہم کو زمین کا، ہم، نتبوأ من الجنتی، ٹھکانہ دیا ہم کو ہاں ہاں، اس جنت نے میں سے، وارث بنایا ہمیں جنت کا، اس حال میں کہ ہم ٹھکانہ بنائیں من الجنت، جنت سے، جی۔ حیث جہاں نشاء ہم چاہیں گے، ہم، فنعم پس کیا ہی اچھا ہے اجر العاملین، اجر عمل کرنے والوں کے لیے۔ جی ماشاء اللہ جی، بارک اللہ فیکی۔ اور کون پڑھنا چاہے گا جی؟ پڑھیں جی پڑھیں، فاطمہ نورین، نورین، جی۔ أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وترى الملائکۃ، اور آپ دیکھیں گے الملائکۃ فرشتوں کو، حافین گرے ہوئے ہوں گے، من حول العرش، عرش کے ارد گرد سے، یعنی ہم، عرش کے ارد گرد، عرش کو گھیرے ہوئے ہوں گے ارد گرد سے، یسبحون ہم، بحمد ربہم، وہ تسبیح بیان ہم، کرتے ہیں بحمد ربہم، اپنے رب کی حمد کے ساتھ، ہم۔ وقضی ہاں دیکھیں، بینہم، یہ جنت کا ہی منظر اور قیامت کا منظر ہی پیش ہو رہا ہے، یعنی آخرت کا، تو ہم مستقبل میں ترجمہ کریں گے، اور ہے بھی مضارع کا صیغہ۔ آپ دیکھیں گے فرشتوں کو اس حال میں کہ وہ گھیرے ہوئے ہوں گے، یا گھیرا ڈالے ہوئے ہوں گے عرش کے ارد گرد، یسبحون، اس حال میں کہ وہ تسبیح کر رہے ہوں گے اپنے رب کی تعریف کے ساتھ، جی۔ اس حال میں کہ وہ تسبیح بیان کر رہے ہوں گے اپنے رب کی حمد کے ساتھ، ہم، وقضی بینہم، اور فیصلہ کر دیا جائے گا ان کے مابین یا ان کے درمیان، بالحق، حق کے ساتھ، وقیلا، اور کہا جائے گا، وقیلا، اور کہا جائے گا، یا وہ کہیں گے، نہیں، کہا جائے گا۔ کہا جائے گا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے، پالنے والا ہے۔ ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک۔ اچھا جی، سورہ الزمر مکمل ہو گئی، اور سورہ الزمر کی وجہ تسمیہ، یعنی اس کے نام رکھنے کی وجہ تسمیہ بھی جو اس میں زمرہ کا لفظ آتا ہے۔ اچھا، ترجمہ میں نا ادب کا خیال رکھتے ہیں، ادب ایک ہوتا ہے وہ ادب سے مراد لٹریچر، ایک ہوتا ہے ادب سے مراد، ہم، چلو، ٹھیک ہے، ایک ادب سے مراد ہوتا ہے یعنی رسپیکٹ، تو ترجمہ کریں گے وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، ان کے لیے ترجمہ کریں گے حقارت کے اردو لفظ کے ساتھ، اور ہانکا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا جہنم کی طرف گروہ در گروہ، ان کو ایسے ہانکا جائے گا جیسے کسی اونٹ کو کسی جانور کے نکیل ڈالی ہو اور آگے سے پکڑ کر آپ اس کو ہانک کے لے جا رہے ہیں۔ یہ ہانک کا جو لفظ ہے، ویسے تو اللہ تعالیٰ نے تو ظاہر ہے وسیقہ ہی استعمال کیا ہے، اور ساقہ یسوق سے ہی آیا ہے، اور لیکن جب ہماری اردو زبان میں ہم اس کو ڈھالتے ہیں تو ایک طرف اہل جنت ہیں، اہل ایمان ہیں، تو ہم ان کے ساتھ شفقت اور محبت کا اظہار اپنے اردو ترجمہ میں کر سکتے ہیں، اور ظاہر ہے کوئی معنی میں بھی فرق نہیں آتا، تو ہم ان کا ترجمہ کریں گے ہانک کر لے جایا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا جہنم کی طرف زمرہ، گروہ در گروہ، زمرہ تو ان کی جمع زمر ہے، گروہ در گروہ۔ اور جب بات آئے گی وسیق الذین اتقوا الی الجنۃ زمرا، تو ہم وہاں ترجمہ کریں گے اور لے جایا جائے گا، یعنی ان کو یہ ہانکنے کا لفظ ہم اردو میں استعمال نہ کریں تو اچھا ہے، ٹھیک ہے، تو بلکہ کرنا ہی بھی نہیں چاہیے، اردو کے اندر ہانک کر لے جایا جائے گا ہم اہل جہنم کے لیے استعمال کریں، یہ ان کی حقارت اور ان کی برائی اور ان کے برے انجام کی طرف اردو زبان میں بھی ایک اظہار ہو جائے گا، اور جب ہم اہل جنت کا تذکرہ کریں، لفظ تو وہی ہے، تو ہم ترجمہ کریں لے جایا جائے گا، تو لے جانا ادب و احترام کے ساتھ بھی ہوتا ہے، وقار کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اور لے جانا کسی کو حقارت کے ساتھ بھی ہوتا ہے، لیکن ہانک کر لے جانا تو یہ جو ہے وہ اردو کے اندر یہ صرف کسی کو مجبور کر کے جب لے جایا جاتا ہے تو اسی میں ہے، ہانک کر لے جایا جائے گا ہم کفار کے لیے استعمال کریں گے، اور یعنی اہل جہنم کے لیے، اور جنت والوں کے لیے ہم تقوی والوں کے لیے استعمال کریں وسیق الذین اتقوا،
اور لے جایا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے تقوی اختیار کیا اپنے رب کا، الجنت، جنت کی طرف، زمارہ، گروہ در گروہ۔ اچھا جی، آیات معنی کے اعتبار سے بالکل آسان ہے، اس میں تفسیر کی میں بھی کوئی غموض نہیں ہے۔ یعنی یہ جہنم کی طرف ان کو لے جایا جائے گا، ہانک کر لے جایا جائے گا، تو ہم کہیں گے واو حرف عطف ہے، اور عطف کیوں ہے؟ چونکہ پیچھے سے کلام چلا رہا ہے، تو کلام کو پچھلے کلام سے جوڑنے کے لیے حرف عطف ہی استعمال ہوتا ہے ہر زبان کے اندر، تو واو حرف عطف ہے۔ سیقہ، قیلہ کے وزن پر، واحد مذکر غائب، فعل مضارع مجہول، باب نصر ینصر، اجوف واوی ساقہ یسوق۔ اچھا، اس سے ماضی مجہول سویقہ، قویلہ کے وزن پر، تو پھر قویلہ کا قاعدہ لگ کے سیقہ ہو گیا۔ فعل ہوگا فعل مجہول، الذین نے اس کا بننا ہے نائب فاعل۔ اب میں اتنا چھوٹا لکھ رہا ہوں تو جو موبائل پہ دیکھ رہے ہوں گے ان کو کتنا نظر آ رہا ہوگا۔ اچھا، الذین نے اس کا نائب فاعل محلن مرفوع نائب فاعل بننا ہے، اور الذین اسم موصول ہے، کفرو فعل ہے، واو ضمیر اس کا فاعل ہے، الی جہنم اس کے متعلق ہو جائے گا، زمرہ۔ اچھا، یہ کفرو کی واو ضمیر سے حال بن جائے گا، کفرو کی واو ضمیر سے حال بن جائے گا، اور تمیز بھی بن سکتا ہے، اگر زمرہ تو ان کو جامد مانا جائے تو پھر تمیز بنا لیں۔ اچھا، تمیز بھی ابہام کو دور کرنے کے لیے آتی ہے نا، اور حال بھی جو ہے اس کے وصف کی بیان کے لیے آتا ہے، تو کافارہ فعل فاعل اور متعلق، اور یہ زمرہ جو ہے یہ کافارو کی واو ضمیر سے حال بن جائے گا، یہ تمیز، تو فعل اپنے فاعل اور سے مل کر جملہ بن کر لا محل لہا من الاعراب، بار بار کہتے ہیں موصول کے صلے کا کوئی محلی اعراب نہیں ہوتا، لا محل لہا من الاعراب، یعنی ہم یہ نہیں کہیں گے یہ جملہ محلن مرفوع ہے، محلن منصوب ہے، محلن مجرور ہے، اس کا کوئی محلی اعراب نہیں ہے، نہ یہ رفع کے محل میں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جو اسم موصول ہے نہ وہ رفع کا عمل، یعنی نہ وہ رفع دیتا ہے، نہ وہ نصب دیتا ہے، نہ وہ جر دیتا ہے، جب وہ عامل ہی نہیں ہے تو پھر ان پر عمل کیسے ہوگا؟ لا محل لہا من الاعراب، اس کا کوئی محلی اعراب نہیں ہے۔ اچھا، تو موصول کا صلہ، موصول صلہ مل کر محلن مرفوع، اب ہم اس کو محلن مرفوع کہیں گے، موصول صلہ مل کر محلن مرفوع، یہ بن گیا جناب، یہ موصول صلہ مل کر یہ محلن مرفوع، سیقہ کا نائب فاعل ہو جائے گا، تو سیقہ فعل اپنے نائب فاعل سے مل کر یہ جملہ ہو جائے گا۔ حتیٰ کو کہتے ہیں حتیٰ ابتدائیہ، حتیٰ ابتدائیہ۔ اچھا، یہاں پر حتیٰ کو ابتدائیہ کہتے ہیں جی۔ حتیٰ اذا جاؤہا، اذا پھر آ گیا، یعنی اس کی ترکیب پھر وہی ہوگی، اذا اسم ظرف نمبر 1، اسم ظرف متضمن مبنی علی السکون، مبنی ہوتا ہے۔ اچھا، متضمن معنی شرط میں لکھتا نہیں ہوں، بول دیتا ہوں، متضمن معنی شرط، یعنی یہ شرط کا معنی دیتا ہے، اس کو شرطیہ نہیں کہتے، بعض لوگ ترکیب میں کہہ دیتے ہیں اذا شرطیہ، لیکن ساتھ پھر کہنا پڑتا ہے اذا ظرفیہ شرطیہ، اصل یہ ظرف ہے، اسم ظرف ہے، اصلاً یہ شرط کے لیے نہیں ہے، تو اسم ظرف مبنی علی السکون متضمن معنی شرط، یہ ترکیب میں بنتا ہے ہمیشہ مضاف، بس الا یہ کہ یہ اضاف ہجائیہ ہو، جو جملہ
اسمیہ کے مبتدا خبر کے شروع میں آتا ہے. آپ کہتے ہیں خرج تو فیضا اسدن، میں نکلا اچانک سامنے شیر تھا. تو وہ اذا جو ہے فجائیہ ہوتا ہے، وہ جملہ اسمیہ پر بھی داخل ہوتا ہے، ورنہ اذا جو ہے یہ جو ظرفیہ ہوتا ہے یہ جملہ فعلیہ پر ہی داخل ہوتا ہے. وہ اذا فجائیہ ہوتا ہے جو جملہ اسمیہ پہ داخل ہو جاتا ہے. اذا اسم ظرف مضاف ہو جائے گا، جاؤہا فعل، واو ضمیر اس کا فاعل، ہا ضمیر مفعول بہی، فعل فاعل مفعول بہی جملہ. یہ بن جائے گا جی اذا اسم ظرف مضاف کا مضاف الیہ، یعنی محلن مجرور ہو کے مضاف کا مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ بن جائے گا، یعنی شرط کا معنی جو دیتا ہے تو شرط ہم اس کو کہہ دیں گے. آگے فتحت ابوابها وقال لهم خزنتها، یہ سارا آگے اس کا جواب بن جانا ہے، یعنی شرط کا جواب. اور اس اذا نے جس کو ہم نے شرط بنایا، جب ہم فتحت کو لکھنے بیٹھیں گے ترکیب تو ہم فتحت کی اس کو ظرف بنائیں گے. پھر اس کو جوڑتے وقت یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فتحت فعل نائب فاعل فلاں فلاں سے اور ظرف سے بھی مل کے. بس ایک دفعہ بتا دیں کہ یہ جو پہلے آ رہا ہے اذا اپنے جملہ سے مل کر، اپنے مضاف الیہ جملہ سے مل کر، یہ اس نے اپنے ما بعد یعنی اپنے جواب کی شرط بننا، اپنے جواب کی ظرف بننا ہوتا ہے اور شرط کا معنی دینا. جب آپ اس جواب کی ترکیب کریں گے تو پھر یہ کہنے کی کوئی ضرورت یا حاجت یا تکلف نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ کہیں گے کہ بھائی اس اذا ظرف سے بھی مل کر فتحت. بھائی ترکیب کا مطلب کوئی زنجیر جوڑنا یا کوئی جس کو کہتے ہیں نا کوئی چین جوڑنا نہیں ہے کہ بھائی اس میں سے ایک بھی اگر کڑی غلط لگ گئی تو نہیں. ترکیب کا جو ہم ترکیب کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں؟ کوئی شوقیہ نہیں ہے، ترکیب اس لیے کرتے ہیں کہ طالب علم کو عربی عبارت کا فہم پیدا ہو کہ فعل کیا ہے، فاعل کیا ہے، نائب فاعل کیا ہے، حال کیا ہے، اور اس کو اعراب کا پتہ چلے، وجہ اعراب کا پتہ چلے کہ یہ مرفوع ہے تو کیوں ہے جی، فاعل ہے یا مبتدا ہے یا خبر ہے، یعنی فاعل کی 8 قسم، مرفوع کی 8 قسموں میں سے کون سا ہے، منصوب کی جو ہے وہ 12 اقسام میں سے یہ کیا بن رہا ہے، تو یہ متعلق اس کے ہو رہا ہے، یہ تمیز بن رہا ہے، یہ حال بن رہا ہے. اس اعتبار سے پھر دو وجوہات، ایک تو وجہ اعراب کہ ان کو عربی عبارت صحیح پڑھنا آ جائے کہ میں نے فعل معروف کہاں پڑھنا ہے، فعل مجہول کہاں پڑھنا ہے. فعل معروف پڑھوں گا تو فاعل آگے اسم ظاہر ہوگا یا فاعل ضمیر ہوگی جو پیچھے لوٹے گی. اگر فعل مجہول پڑھوں گا تو اس کا نائب فاعل آگے اسم ظاہر ہے یا اس میں ہی ضمیر ہے اس کے ساتھ مستتر یا بارس جو اس کا نائب فاعل بنے گی. پھر آگے جو منصوب آ رہا ہے آیا وہ مفعول مطلق ہے، آیا وہ مفعول بہی ہے، آیا وہ مفعول لہو ہے، آیا وہ مفعول لہو ہے، آیا وہ تمییز ہے، آیا وہ حال ہے، یا وہ کیا ہے. تو ایک تو اعراب، وجہ اعراب آپ کو پتہ چلتا جاتا ہے. دوسرا معنی، کہتے ہیں کہ جب آپ جو اعراب کریں گے، میں ایک جملے کو مجہول پڑھ رہا ہوں تو میں اس کا پیسو وائس والا ہی ترجمہ کروں گا نا، مجہول والا. اور اگر اس کو معروف پڑھ رہا ہوں تو پھر میں معروف والا فاعل والا ترجمہ کروں گا. تو میرا اور ترجمہ اور معنی اصل میں میری ترکیب کے ضمن سے پیدا ہوتا ہے. تو یہ دو مقاصد ہوتے ہیں. اچھا، یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ وہ طالب علم بعد میں سوال کرتے ہیں پیچھے کیا بنے گا، وہ پیچھے کیا بنے گا، وہ تو میں کہہ دیتا ہوں بھئی آپ کو یہ بات سمجھ آئی ہے، اتنا پیچھے جوڑنا شروع کریں گے تو پھر نیچے والے پیج سے لے کے پہلے پیج تک آپ کو ساری ترکیب کی زنجیر جوڑنی پڑے گی. تو وہ ایسا تکلف صرف ہندوستانی کرتے ہیں، ہم ہندوستانی، عرب نہیں کرتے. عرب کہتے ہیں یہ جملہ فلاں، یہ جملہ فلاں، یہ جملہ فعل یا فلاں، یہ جملہ فعل یا فلاں معطوف، یہ جملہ فعل یا فلاں شرط، یہ اس کی جزا، بس یہ کہہ کے چھوڑ دیتے. وہ شرط جزا مل کر جملہ اسمیہ فلاں ہو کر پھر یہ وہ سارا، وہ اتنی لمبی چوڑی کوئی نہیں کسی کے پاس ٹائم. فتحت فعل مجہول، اب واوہا اس کا نائب فاعل ہو جائے گا، جملہ بن جائے گا، اور یہ معطوف علیہ ہو جائے گا، اور واو حرف عطف آگے جملہ اس کا معطوف ہوگا. قال فعل، لہم اس کے متعلق، خازانہ تو ہا قال کا فائل، اور خازانہ خازن کی جمع ہے. ٹھیک ہے، خازن کی جمع ہے
اور فاعلن کی جمع اکثر جو ہے فعالاتن کے وزن پر آتی ہے، یاد رکھیں، جمع مکسر فعالاتن کے وزن پر آتی ہے، باقی جمع اگر یہ فاعلن کا وزن مذکر عاقل کا وصف ہو، یعنی مذکر عاقل کے لیے ہو، تو پھر ظاہر ہے اس سے جمع مذکر سالم بنائیں گے تو پھر ظاہر ہے خازنون آ جائے گا، ٹھیک ہے، عاقلون، خازنون، قائمون، صائمون، ناصرون، ضاربون، ٹھیک ہے۔ تو جب اس کی جمع مکسر آتی ہے تو پھر فعالاتن کے وزن پر آتی ہے اکثر، فاعلن کی جمع وزن فاعلن کی جمع اکثر جمع مکسر میں فعالاتن کے وزن پر آتی ہے، کبھی فعال بھی آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، تو خازنتوا خازن کی جمع، یہ قالا کا فائل ہو گیا، قالا فعل آپ نے فائل متعلق سے مل کے یہ ہو جائے گا قول، اتنا تو ترکیب کا پتہ ہونا چاہیے، یہ ہو جائے گا قول، قال لهم خزنتها قول۔ آگے علم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، یہ سارا اس کا مقولہ بننا ہے، یہ جتنے جملے ہم بنا لیں یہ سب جا کے قال لهم خزنتها کا قول کا مقولہ بننا ہے، محلن منصوب۔ اب اس کو ہم الگ ترکیب کر لیتے ہیں، حمزہ استفہام کا لم جازمہ نافیہ جازمہ، یأت فعل، کم ضمیر اس یا مفعول بہی، رسول یعنی محلن منصوب، رسول موصوف، منکم ثابتۃ یعنی ثابتون، قائلون کے متعلق ہو کر یہ اس کی صفت اول بن جائے گی، یتلون یہ رسولن کی صفت ثانی بن جائے گی، رسول نکرہ ہے، اور کل وہ بول رہے تھے آپ الجمل بعد المعارف احوال وبعد النکرات صفات، تو یہ نکرہ کے بعد جملہ آیا ہے تو یہ عام طور پر نکرہ کے بعد آنے والا جملہ اس نکرہ کی صفت بنتا ہے، رسول موصوف ہوگا، منکم اس کی صفت اول ہو جائے گا، یتلون کا جملہ یہ معطوف ہو کے پھر وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا اس یتلون پر اس کا عطف پڑے گا، تو یہ جملہ معطوفہ محلن مرفوع رسول موصوف کی صفت ثانی ہو جائے گا۔ تو یتلون کی ترکیب کر لیتے ہیں، یتلون تلا یتلو تلاوتن، تلا یتلو تلاوتن، اچھا جی، ناقص واوی ہے، دعا یدعو کے وزن پر، تلا یتلو تلاوتن۔ اچھا، تلا یتلو سے مصدر تلون بھی آتا ہے، پتہ ہے آپ کو پھر معنی کیا ہوتا ہے؟ تلا یتلو تلون بھی آتا ہے، تلا یتلو تلاوتن مصدر بھی آتا ہے، دو الگ مصدر ہوں تو معنی الگ الگ ہوتا ہے جی۔ کیا معنی ہوگا؟ قال یقول قولا کا معنی اور ہے، قال یقول قیلولتن کا معنی اور ہے۔ ہاں بتا دیتا ہوں، جب تلا یتلو سے مصدر تلاوتن ہو تو اس کا مطلب پڑھنا، تلاوت کرنا، اور جو ہم تلاوت مراد دیتے ہیں۔ تلا یتلو سے مصدر تلون آئے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیچھے آنا کسی چیز کے، تلون بعد شیئن، کسی چیز کے پیچھے آنا، کسی چیز کے پیچھے آنا، کسی چیز کے بعد آنا، وہاں تلاوت والا معنی نہیں آتا، لیکن جب تلاوت والا معنی ہوگا تو مصدر تلاوت ہوگا، اور جب بعد کے آنے والا معنی اسی فعل سے، اسی مادہ سے آئے گا تو وہاں پر پھر مصدر تلون ہوگا جی۔ یتلون تلا یتلو تلاوتن، یتلوون تھا اصل میں، بہرحال تعلیل آپ کر لیں اور جا کے قاعدہ تلاش کر لیں، نہ ملے تو ظاہر ہے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ فعل واو ضمیر فاعل علیکم اس کے متعلق آیات ربکم، مرکب اضافی، مرکب اضافی کا تو پتہ ہے نا، اب مضاف مضاف الیہ کہنے کی ضرورت تو نہیں ہے، مرکب اضافی یتلونا کا مفعول بہی، آیات کی کون سی حالت ہے جلدی بتائیں جی، آیاتی کون سی حالت ہے؟ اعرابی حالت کیا ہے آیاتی کی؟ نسبی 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 حالت کس علامت کے ساتھ آئی ہے؟ کسرہ کے ساتھ، کسرہ، ہاں شاباش، کسرہ کے ساتھ اس لیے آئی ہے جی، آپ نے بتا دیا، جمع مؤنث سالم کی نسبی حالت کسرہ کے ساتھ آتی ہے، آیتن کی جمع آیات، تو آیات ربکم یہ یتلونا کا مفعول بہی ہو جائے گا، یتلونا فعل فاعل متعلق مفعول بہی جملہ بن کر، یتلونا علیکم آیات ربکم یہ جملہ معطوف علیہ
वाव हरफे अत्फ, युनदिरूना फेल, वाव जमीर फाइल, बाबे इफाल होगा जी, डराना। फेल फाइल, मफूल बेही, लिक़ा यौमिकुम हाजा, मफूल बेही सानी। अच्छा, यौमिकुम, यौमिकुम मुरक्कब इजाफी, ये बन जाएगा मुबदल मिन हो, हाजा इसका बदल बन जाएगा। यौमिकुम हाजा, तुम्हारे इस दिन से। यौमिकुम मुरक्कब इजाफी मुबदल मिन हो, हाजा इसका बदल, मुबदल मिन हो बदल मिलकर ये युन से सॉरी लिक़ा मुदाफ का मुदाफ इलैह, और ये मुरक्कब इजाफी युन जेरूना फेल का मफूल बेही सानी, फेल फाइल मफूल बेही से मिलकर ये जुमला बनकर ला महल्ला लहा मिनल इराब, मातूफुन अलैह का मातूफ, ये जुमला मातूफा अब इसका महल्ली इराब है, ये रसूलुन मौसूफ की सिफ्त सानी बन जाएगा। अच्छा, बस इतनी ही तरकीब काफी है, रोजाना एक दो आयात की तरकीब कर ली जाए तो काफी है। अच्छा जी, हक्कत कालिमतुल अज़ाब, हक्का यहिक्को ज़ारा बाब है भाई, फर्रा यफिर्रो के वजन पर, हक्का यहिक्को कालिमतुल अज़ाब इसका फाइल हो जाएगा। कीला, ये कीला कौल होगा, कीला कौल होगा, कीला कौल होगा। आगे उदखुलू अब्वाब जहन्नम खालिदीन फीहा फबिअस मथवल मुतकब्बिरीन, उदखुलू अब्वाब जहन्नम खालिदीन फीहा, फेल वाव फाइल, अब्वाब जहन्नम ये उसका मफूल बेही, खालिदीन उदखुलू की वाव जमीर जुल हाल है और खालिदीन उसका हाल है, दाखिल हो जाओ जहन्नम के दरवाजों में इस हाल में के हमेशा रहने वाले हो, फीहा उस जहन्नम के अंदर। तो ये भी एक जुमला हो जाएगा। बेसा की तरकीब, बेसा और नेमा की तरकीब क्या करते हैं? अच्छा, बेसा के अंदर अफ़ाल ना, मदोज़। हाँ अफाले मदा और जम है, तो इसमें एक होता है बेसा मसवल मुतकब्बिरीन, तो हम कहेंगे भाई ये बेसा के अंदर एक जमीर है जो कि मखसूस बिल मद है, आगे फिर उसका बदल आ रहा है मसवल मुतकब्बिरीन, तो वो मुबदल मिन हो बदल मिलकर ये बन जाएगा बेसा का फाइल, बेसा का फाइल। तो इसकी तफसीली तरकीब जो है ना आपने की भी होगी, क्योंकि बेसा नेमा की खास तरकीब होती है, तो वो फिर हम अगले लेक्चर पे रख लेते हैं, क्योंकि हमने आगे भी बहुत सारा पढ़ना है। अच्छा, एक तालील कर लें, इत्तक़ौ असल में क्या था जी? इत्तक़ौ, इत्तक़ौ असल में क्या था? इब्तक़ौ, इब्ताकाउ। हम्म, इत्तक़वा। नहीं यानी जमा के नहीं, सीगे पर ही आप रहे ना। ये इत्तक़ौ असल में क्या था? इब्ताकाउ, इब्ताकाउ। नहीं, इत्तक़ियो, हाँ इत्तक़ा, देखें आप इसको बाबे इफ्तियाल है ना, तो आप पहले जाके पढ़ लें इक तासाबू, वजन निकालने का यही मतलब होता है ना, ये बाबे इफ्तियाल है। आप इसको ना पढ़ें इत्तक़ौ क्या था, आप इक्तासबा यक्तासबा पे पढ़ लें, इक्तासबा इक्तासबा इक्तासाबू, तो उसके वजन पर ये क्या होगा? इत्तक़यू, यानी असल में था इव तक़यू, वाव जो इसकी बाबे इफ्तियाल की फा कलमा में वाव हो तो उसको ता से बदल कर ता में इदगाम कर देते हैं, तो हो गया इत्तक़यू, इत्तक़यू। फिर क्या हुआ भाई साहब? या कायदा पे कौन सा जमा लगे? शकील। फिर क्या हुआ? या पे जम्मा स्कील था तो फिर क्या किया? हाँ जी, वो जमा गिरा दिया तो या पे दो साकिन जो है वो ये इकट्ठे हुए तो पहला साकिन गिरा। बहुत खूबसूरत बात आपने कही, लेकिन सवाल आपसे ये है कि कायदा कौन सा लगा है जो आपने सर्फ में पढ़ा है, वो कायदा भी आपने बताना है ना। ये मतलब कायदा मरमी होना है शायद। मरमियुन होगा तो फिर उसमें तो वो ये कहते हैं कि भाई आप उसके माकबल को साकिन करके, उसमें वो ये कहते हैं यरमयूना वगैरह के अंदर कि या मजमूम जब बादे कसरा वगैरह आए और उसके बाद वाव साकिन हो, तो फिर आप उसकी हरकत नकल करके क्या करते हैं?
ये कायदा दाइन तो नहीं है सर मतलब? नहीं, ये कायदा सादा भाई, काला क्या कायदा लग मतलब रहा है। रास्ते सादा काला का कायदा लग रहा है भाई। या मुतहरक माकबल मफ्तू, या को अलिफ से बदल दिया। या मुतहर्रिक माकबल मफ्तू, या को बदला अलिफ से, तो क्या हुआ? अलिफ से बदला, तो फिर अलिफ भी साकिन है और वाव भी साकिन है, तो दो साकिन जमा हुए, अलिफ को गिरा दिया, इत्तक़ौ रह गया। वो बात समझे कि नहीं समझे? जी सर मतलब कायदा काला लगा। हाँ, काला कायदा सादा लगता है। असल में बहुत सारी जगहों पर ना काला का कायदा सादिक आता है, लेकिन चूंकि हम जरा उस लफ्ज को ओपरा समझ कर ना हम कहते हैं यहाँ पर तो काला का कायदा, चूंकि हमने तो काला ये कूलों में कावाला होगा तो काला कर देंगे, तो लेकिन ये बहुत सारी जगहों पे अप्लाई होता है। अच्छा, इत्तक़य्यो, या मुतहर्रिक, यानी काला के कायदे की 10 शराइतें शराइत इस पर पूरी हो रही हैं। अच्छा, या 10 शराइत पूरी हो रही हैं, कोई भी माने नहीं है। या मुतहर्रिक वाव या मुतहर्रिक माकबल मफ्तू हो तो सादी बात है, वाव को अलिफ से बदल देंगे। इत्तका, इत्तका ओ, ऐसा हो जाएगा, पढ़ा ही नहीं जाएगा। तो ये साकिन लिखा नहीं जाता अलिफ के ऊपर, लेकिन समझाने के लिए लिख रहा हूँ। तो दो साकिन जमा हुए तो अलिफ को गिरा दिया, इत्तका रह गया। अच्छा, अब साथ ही एक और कायदा समझ लें जो सिस्टर ने बोला है। अच्छा, अगर ये इत्तकू हो, अमर का सीगा, फिर असल में क्या था? इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर जाओ भाई। फिर ये असल में क्या था? इत्तकुल्लाह। जी, अब बताएं। आप अब वो आपका कायदा अप्लाई होगा। अब भाई आप लोग बोलते ही नहीं है। मैं जब पास लेता हूं तो वो आप लोगों के लिए लेता हूं कि आप में से कोई अ, बात करेगा। इत्तकू, ये वो था इत्तको, माजी का सीगा है मारूफ का, ये है अमर का सीगा इत्तकू। ये असल में क्या था? शेख मोहतरम इतना क्यों तो नहीं होगा। नहीं होगा, यानी आप ये कौन सा इस्तिफाम इस्तेमाल कर रहे हैं? इस्तिफाम इनकारी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो नफी के लिए साथ या। देखें भाई, आप अमर हाजिर मारूफ कहाँ से बनाते हैं? चलो बोल के बताएं, अमर हाजिर मारूफ किससे बनता है? फेले मुजारे से। मुजारे वाहिद मुजक्कर के सीगे से फेले वाहिद मुजारे। मुजक्कर। मैं तो ये समझता था कि ये गन्ने या उसके अंगूर के रस से बनता है। ये तो आज आप बता रहे हैं। भाई इतना सोचने की क्या बात है, आप जल्दी बताएं। ऐसे वो मेरे उस्ताद मोहतरम होते थे उस वक्त जब हम पढ़ते थे 2010-11 में, तो उस वक्त अच्छे से अच्छा कंप्यूटर या उससे पहले जो आया हुआ था, तो वो जो है ना पेंटियम 4 या इस तरह था। तो वो जो तालिब इल्म फट जवाब देता था ना, ऐसे सेकंड में आधा सवाल उस्ताद के अभी नोके जबान पे होता था फौरन, वो कहते थे ये P4 कंप्यूटर है, पेंटियम 4। जो बस सोच सोच के जवाब देता था, लेकिन कोई 10 सेकंड में देता, कहते ये पेंटियम 3 है। फिर ये पेंटियम 2, कहते यार तू तो P1 है अभी तक। वो सोचता रहता था 2-2 मिनट लगा। तो भाई अब तो कहाँ जनरेशन, मेरा ख्याल है I11 या कहाँ तक चली गई, आप लोग बेहतर समझते हैं। तो भाई आप बड़ी कंप्यूटर की जनरेशन भी आगे चली गई है, इतना टाइम नहीं लेते इस तरह के जवाबों में। इत्तक़यू, इत्तक़यू भाई तत्तकून से बना है, तो तत्तकून असल में क्या था? तत्तक़यून, तक तसेबून। फिर मैं कहता हूँ जिस सीगे के ये वजन पर आया है, जो यानी सही सालिम के अंदर इसका बाब इफ्तियाल का बाब है ना, आप पहले वो पढ़ के इसको उसके वजन पे ला के फिर आप इसके ऊपर कायदा लगाएं। ये आसानी है। आपको तत्ता के यूं ना पढ़ना नहीं आ रहा, आप जाके एक तसब यक तसेबु खोल लें। आप कहें उसको कैसे पढ़ते? तक तसेबूना। अब इसको पढ़ो तत्ता के यूं, कितना आसान हो गया। वजन का यही तो फायदा होता है। ठीक है, तत्तक़य्यूना से बना यानी इत्तकू, तो ये था इत्तक़य्यू। यहां पर वो कायदा लगेगा जो सिस्टर बता रहे थे। कौन सा कायदा लगेगा?
इत्तक़यू के अंदर कायदा मरमी कायदा तदईना वगैरह, और तदईना यरमयूना तरमयूना वो कायदा तरमीना। तदईना मरमीयुन तो नहीं होगा ना, मरमीयुन तो असल में जी मरमूयुन था। जी जी था। हाँ तदईना कायदा होगा, तदईना। तो वो कहते हैं कि या मजमूम, कायदा समझ लें, उन्होंने अपने अल्फाज में लिखा होगा या मजमूम बादे कसरा वाक़े हो और उसके बाद वाव साकिन हो। ठीक है, या मजमूम बादे कसरा और उसके बाद वाव हो। या फिर मैं इस तरह भी इस कायदे को बयान करता हूं, जब या मजमूम कसरा और वाव साकिन के दरमियान में आ जाए। ये अल्फाज मेरी इख्तिरा है। इस कायदे को जब मैंने पढ़ाया था या पढ़ाता हूं, मैं इन अल्फाज में बयान करता हूं, जब या कसरा और वाव साकिन के दरमियान में आ जाए, जब या मजमूम कसरा और वाव साकिन के दरमियान में आ जाए, तो फिर इसके मा कबल को साकिन करके, क्योंकि वो पहले से ही मुतहर्रिक है, काफ पर कसरा है, इसको साकिन करके इसके मा कबल को, इसकी हरकत मा कबल को देते हैं, फिर इज्तिमाई साकिनैन की वजह से इसको गिरा देते हैं। तो इत्तक़यू से हो गया इत्तक़ोय, और आगे वाव साकिन है, तो हमने या को गिराया तो इत्तक़ू हो गया। ये सीगा मैंने इसके साथ क्यों हल करवाया, इसलिए कि भाई ये इत्तक़ौ हो या इत्तक़ू हो, ये दोनों एक ही तरह से लिखे जाते हैं। इनके अल्फाज में लिखने के अंदर हुरूफ में कोई फर्क नहीं है। एक के काफ पर आप जम्मा पढ़ते हैं और एक पर आप फतहा पढ़ते हैं। तो माजी मारूफ और फेल अमर हाजिर मारूफ के सीगे में फर्क करने वाली चीज क्या है कि माजी मारूफ में आप मफ्तू पढ़ते हैं क्योंकि वहां पर कायदा काला लगता है। वो क्या था, इत्तक़यू था, तो उसमें आपने या को पहले अलिफ से बदला, फिर अलिफ को गिराया तो इत्तक़ौ रह गया। यहां पर आपने या का जम्मा नकल करके काफ को दिया, या साकिन हुई, या को गिरा दिया तो ये इत्तक़ू रह गया। ये फर्क है इत्तक़ू और इत्तक़ौ। ये फर्क पड़ता है तलफ्फुज अमर के और माजी मारूफ के सीगे के। समझ गए हैं जी? बहरहाल चलें, यहीं तक काफी है, बाकी तफसीर इसकी अल्हम्दुलिल्लाह वाज़ेह। हदीस पढ़ें जी, अबू उमामा अन अबी उमामत। बल्कि एक मिनट जी, आज ना थोड़ा सा ऐसा करते हैं, शरह इब्न अकील को पहले पढ़ते हैं। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसा कहते भी हैं कि भाई जब हम क्लास में आते हैं ना, उस वक्त जरा दिमाग फ्रेश होता है, तो शरह इब्न अकील को पहले पढ़ाना चाहिए, तो बाकी जो है ना चीजों को आप आखिर में या बाद में पढ़ा लें। तो हम तो तबर्रुक के लिए कुरान मजीद को पहले पढ़ाते हैं। बहरहाल तरतीब आगे पीछे जरूरत के तहत की जाती है। मुझे सिर्फ आप एक मिनट दीजिए, तो मैं आ रहा हूँ। आप ये शेर याद कीजिए और तनवीन की किस्में। हमने ये पढ़ा था कि इसम का खासा है उस पर तनवीन का दाखिल होना। फिर हमें इब्ने अकील ने बताया कि तनवीन की चार किस्में, लेकिन इब्ने अकील ने जब जिक्र किया तो तनवीन की 6 अक़साम जिक्र कर दी। तो मतलब क्या है, चार, पहले अरबात अक़सामिन कहने का, फिर पांचवी और छठी किस्म का भी इजाफा कर देने का। तो मतलब यह है कि जो इसम का खासा है, इसम के साथ खास हैं, या इसम की अलामत हैं जिनमें फेल और हर्फ उनके साथ शामिल नहीं है, तो वो चार ही तनवीन की किस्में बनती हैं। आप में से कोई शख्स वो तनवीन की किस्मों के नाम बोल दे जी, चलें बोलते जाएं। जी तमकीन, तमकीन, तनकीर, मुकाबला, इवज। मुकाबला बस और टर्न। अच्छा, ठीक हो गया जी, माशाल्लाह।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर हाफिज मुजम्मिल साहब, अगर आप अपना माइक ऑन कर सकते हैं, मुमकिन है तो आप हमें क्या बता सकते हैं कि तनकीर क्या होती है? तनवीन मा हुआ तनवीन तनकीर? जी, ठीक है। तो तनवीन की चार जी, रूहान। जैसे ये मबनी अस्मा पे आती है, और जब दो दफा ये कोई एक मबनी इसम आ रहा हो तो हम उसमें से जो मारफा है उसको नकरा से हम डिफरेंट अलग कर सकते हैं इसकी वजह से। हम्म। यानी पहली दफा में मारफा है अच्छा। तो वो उस पे नहीं आएगी, और अगली दफा में नकरा है तो उस पे आ जाएगी। जैसे हाँ सेबोइया है, उस पे हमने पढ़ा था। हाँ, यानी आप हम ये कहेंगे कि ऐसी मारिफा और तनवीन नकरा के दरमियान फर्क करने के जो लिए आती मबनी अस्मा के मारिफा और नकरा के दरमियान तफरीक और फर्क करने के लिए आती है, उसको तनकीर तनकीर का मतलब है नकरा बनाना। तो ये मारिफा, और जब ये तनवीन आएगी तो गोया कि इसने उसको नकरा होना हमारे सामने जाहिर कर दिया है। अच्छा जी। यहाँ पर ये तनवीने जो तरन्नुम होती है, वो काफिया जो हरफ इल्लत पर खत्म हो रहा हो, उसके आखिर में नूने साकिन, नूने तनवीन के तौर पर बढ़ा देते हैं। ये इसम पर भी आ जाती है, फेल पर भी आ जाती है, और हर्फ के आखिर में भी आ जाती है। आजिफत तरहुल गैर अन्न रिकाबना लम्मा तजुल बिरहालिना वकअन कादिन। ये कदी था ना असल में, तो यानी शायर ने कद के लफ्ज को आगे या के साथ कदी इस्तेमाल किया, तो वो हरफ इल्लत पर खत्म हो रहा था, तो वो या को खत्म करके हरफ इल्लत को आगे नून तनवीन बढ़ा दिया, वकअन कदी था, कदिन कर दिया। आजिफत तरहुल गैर अन्न रिकाबना, ये कल इस शेर पर हमने छोड़ा था। कूच का वक्त करीब आ गया, मगर हमारी सवारियां अभी तक हमारे सामानों के साथ उधर ही मौजूद हैं। यानी जहां से हमने कूच करना है, तो वो दियारे, अ, जिसको कहते हैं ना दियारे, चलें, नहीं वो कह सकते। अच्छा जी। आ दियारे हबीब में उधर ही बैठी हैं, हमने कूच कर जाना है, तो सवारियां उठी नहीं है, अपने सवानों के साथ उधर ही हैं। फिर वो कहता है वकान कदी, आगे जालत महजूफ है, वकान कद जालत, फिर वो कहता है गोया कि वो कूच कर ही गई, अब वो वहां से उठ गई और कूच कर गई, और कूच का वक्त करीब आ गया है। कल मैं पढ़ रहा था तफसीर तबरी, उसमें एक शेर आया इसी माना में, ये सूरह जुमर की तारीफ में इमाम तबरी ने नकल किया, मैंने वो लिख लिया। अच्छा जी, वो शेर क्या था जी? मालका, एक मिनट, बहरहाल अब वो मिलेगा भी नहीं। ओ, चलिए छोड़ें, शेर ही है ना, हमारा क्या जाता है उससे। अच्छा, बहरहाल कौन सी आयत के तहत लिखा था उस्ताद मतलब? नहीं, मैं मिल जाता है। हाँ, ये आयत नंबर 58 के तहत उन्हें लिखा था, यानी मैंने रजिस्टर पे नोट किया था। इमाम तबरी नकल करते हैं, असल में उन्होंने जवाब देना था फाकून, फाकून। ये मंसूब क्यों है? मतलब लव अन्न ली कर्रतन फाकून मिनल मुहसिनीन, तो अकूना मंसूब क्यों है? तो उसके नसब की वजह बयान करते हुए शेर पेश करते हैं, वो भी आजिफत तरहुल के करीब करीब है। कहते फमा लक फीहा गैर जिक्रा व हसरतिन तसअल अन रुकबानहा ऐन यम्ममु। फमा लक फीहा, अब तुझे क्या है उससे, तुझे उससे क्या लेना देना, यानी
अपने जिसको भी वो जिक्र कर रहा था, हा ज़मीर इस्तेमाल किए। फमा लका फीहा गैर जिक्रा व हसरतिन, सिवाय याद करने के और हसरत करने के तुम्हारा उसमें और क्या तू उससे हासिल कर सकता है। व तसाला, और सिवाय इसके कि तू पूछे अन रुकबानहा, उसके सवारों से, ऐन यम्ममू, के कहाँ कूच करने का उन्होंने कसद किया है, कि उसका दोस्त जो है वो कूच करके उसके घर वाले किसी और जगह जा रहे हैं। तो कहता है अब तू क्या कर सकता है, सिर्फ याद ही कर सकता है, हसरत ही उठा सकता है। और उसके सवारों से, यानी जो जा रहे हैं उसके हबीब महबूब के घर वाले, तो वो कह रहा तू उनसे यही पूछ सकता है, ना यम्मामू, कहाँ जा रहे हो, ताकि कभी अगर मैं आऊं तो। बाकी वो एक अपने साथी को अपने साथी को कहता है, भाई किफा नब की, थोड़ा देर ठहर। ये उन यहाँ पर वो रहा करते थे, यहाँ से अब वो कूच करके किसी और वतन में चले गए हैं। तो किफा नब की मिन जिक्रा हबीबिन व मंजिली, तो अब अपने महबूब की उस पहले वाले वतन की जगह पर ना थोड़ी देर बैठ के याद कर लें और थोड़ा रो लें। फिर वो जगहों के नाम बताता है, फतू जेहा फल में करा तिलम या फुरस्मुआ, कहते हैं उसके निशान भी नहीं मिटे जहां पर वो थे, उनके मकानात। लिमान नसजत हा मिन जनूबिन व शमाली, कहते हैं क्योंकि जनूब और शमाल की हवा ने उनको ऐसे बुन दिया है। वैसे ये लफ्ज उर्दू में बिनना होता है, जिसको हम बुनना कहते हैं, स्वेटर बुनना, तो ये उर्दू में बिनना लफ्ज होता है। तो चूंकि उसको ऐसे आके ना सी दिया है जनूब और शमाल की हवा ने, यानी एक दफा सहरा के अंदर है, शमाल की हवा चलती है तो उसके ऊपर मिट्टी डाल देती है, उनके आसार के ऊपर जहां वो रहा करते थे, तो फिर वो ढक जाता है। तो कहता है फिर जनूब की हवा चलती है मुखालिफ सिमत की, तो उसको उड़ा के ले जाती है। तो फिर वो उनके आसार मकानात के, उनके रहनों की जगहों के, वो अभी तक ऐसे ही ऐसे हैं। कहते हैं बेसख्तिल लवा बैन दखूल फहौम अली फतूज फल में कराते लम या फुरस्मुहा, अभी तक उसके निशान भी नहीं मिटे। लिमा नसजत हा मिन जनूबिन व शमाली, जनूब और शमाल की हवा, कभी इस तरफ से हवा आती है तो उस पर मिट्टी डाल जाती है, दूसरी तरफ से हाथ हवा आती है तो उसकी मिट्टी को उठा देती है। तो अभी तक उनके निशानात बाकी हैं। तो वो कहता है तरा बार अल अराम फी अरसातिहा वक़ीआनिहा कअन्नहा हब्ब फुलफुली, बीच में कुछ अशार मुझे भूल गए हैं। तो वो कहता है कि आप देखोगे कि बकरियां रखी हुई थी ना उस वक्त के लोग, जाहिर है बकरियां जानवर ऊंट रखते थे, कि अभी भी उसके मैदानों में जहां वो रहते थे और उनके सहन के अंदर अभी भी बकरियों की मिंगनियां पड़ी हुई, कान्हा हब्ब फुल फोली, ऐसे हैं कि जैसे वो ये जो काली मिर्च होती है ना, जिसको हम ब्लैक पेपर कहते हैं काली मिर्च के जिस तरह दाने होते हैं ना, ऐसे वो अ, बकरियों की मेंगनियां वगैरह वहां पर पड़ी हुई नजर आती हैं। तो बहरहाल ये आजिफत तरहुल भी उसी तरह का है कि भाई कूच का वक्त करीब आ गया है, अभी तक हमारे कजावे, यानी हमारी सवारियां हमारे कजाओं के साथ कसी हुई उधर ही बैठी हैं। मतलब क्या है, हर शेर के पीछे मतलब होता है। मतलब ये है कि हमारी सवारियां, हमने इन पर सामान रख दिया, कजावे कस दिए, कूच की तैयारी कर ली, कूच का वक्त करीब आ गया, लेकिन हमारी सवारियां इस वतन से, वो ऊंटनियां वो सवारियां इस वतन से इतनी मानूस हो चुकी हैं कि इस वतन की जुदाई का इनको भी इतना गम है कि कूच का वक्त करीब आ गया है, हम इनको उठा के कूच करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कजामों के साथ उधर ही बैठी हुई हैं, उठ ही नहीं रही। ठीक है, ये शायर कहना चाहता है। बाद में वो कहता है कान कदी, फिर जाहिर है उठाना था, जाना तो था। तो ये शेर का मैंने कहा था मतलब हम कल बयान करेंगे। आगे जी कहते हैं छठी किस्म होती है वह तनवीनुल गाली, ये भी तनवीन जो है ना शेरी जरूरत के लिए आती है। तमाम जो अहले लुगत हैं वो इसको नहीं साबित करते, बाज करते हैं। इमाम अखफश ने इसको साबित किया है। तो वो कहते हैं वह तनवीनुल गाली, ये भी इसम का खासा नहीं है, ये फेल इसम पे आ जाती है सब पर ही। वअस्बतहुल अखफश, इमाम अखफश लुगावी नहवी ने इसको साबित किया है, यानी वो कहते हैं कि ये भी तनवीन की एक किस्म है।
وَهُوَ الَّذِي يَلْحَقُ الْقَوَافِيَ الْمُقَيَّدَةَ، یہ ان قافیوں پر آتی ہے جو مقید ہیں۔ مقید کس کو کہتے ہیں؟ وہ قافیہ جس کا اختتام، مطلقہ اس کو کہیں گے جس کا اختتام کس پر ہو، بول کے بتائیں تاکہ مجھے پتہ چلے آپ میرے ساتھ ہیں۔ حرف علت، حرف علت پر ہو۔ ہاں، جس کا حرف علت پر اختتام ہو اس کو مطلقہ کہتے ہیں، قافیہ مطلقہ۔ اور جس کا اس کے برخلاف حرف صحیح پر ہو تو پھر اس کو کیا کہہ دیں گے؟ قافیہ قوافی مقیدہ۔ مقیدہ۔ ہاں، بس اتنی سی تو بات ہے۔ کا قول ہی، جیسے شاعر کا کہنا ہے، وقاتم الاعماق خاول مخترقن۔ اچھا جی، کتنے ہی لقودق صحرا، وقاتم الاعماق، یہ اصل میں اس سے پہلے ربا تھا، ربا۔ رب قاتم الاعماق، کتنے ہی لقودق صحرا، اب یہ اردو کا لفظ ہے، کتنے ہی لقودق صحرا، قابل مخترقن، خالی راستوں والے، میں ان سے گزر گیا، میں ان سے گزر گیا۔ کتنے ہی کتنے ہی لقودق صحرا، صحرا در صحرا، مطلب اس زمین پر دو راستے ایسے ہیں، اگر انسان اس پر غور کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ ویسے تو انسان اپنی آنکھوں، اپنے کان، کسی بھی چیز کی طرف دیکھے، لیکن انسان اپنی مانوس چیزوں کے علاوہ کسی چیز کی طرف جائے تو میرا، جس کو کہتے ہیں نا، بندے کا ایک آبزرویشن ہوتی ہے، ایک سمندر اور ایک لقودق صحرا، یعنی صحرا ہی صحرا، سینکڑوں میل تک پھیلا ہوا صحرا، درمیان میں کوئی مکان نہیں ہے، کوئی گھر نہیں ہے، کوئی درخت نہیں ہے۔ یہ انسان پر ایک رعب، ایک خوف طاری کرتے ہیں، اور انسان کو تنہائی کا اور انسان کو موت کا احساس دلاتے ہیں۔ سمندر بہت باروب چیز ہے اور بڑا زبردست چیز ہے سمندر، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ، میرا خیال ہے، نیوی میں وغیرہ میں کام کرتے ہوں گے، ان کو پہلے دماغی اور سائیکولوجیکلی اس بات کی بھی ٹریننگ دی جاتی ہوگی کہ اتنے اتنے مہینوں تک انہوں نے سمندر میں رہنا ہے جہاں کچھ ہے ہی نہیں، اندھیرا ہی اندھیرا ہے، سمندر ہی سمندر ہے، کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ بھئی دیکھیں وہ انسان کس طرح، اس کا دماغی طور پر وہ کس طرح، وہ کتنا مضبوط آدمی ہوگا، یہ اس کی ٹریننگ ہوگی۔ تو میرا خیال ہے سمندر کے اندر ہر شخص جو ہے وہ سمندر کا سامنا، اور دوسرا صحرا، صحرا جو ہے نا، یہ مطلب میں سمجھتا ہوں کہ اس سے نا اللہ تعالیٰ کے پہچاننے کے لیے تو آسمان بھی ہے، زمین بھی ہے، ہمارا وجود بھی ہے۔ میری آبزرویشن یہ ہے کہ ہمارے مانوس حالات سے ہٹ کر یہ جو صحرا ہیں، انسان ان کو دیکھے اور ایک سمندر کی بے انتہائی کو دیکھے ہمارے اعتبار سے، تو بندے کو نظر آئے گا کہ بھائی ان کو بنانے والے خدا کی قدرتوں کی انتہا کیا ہوگی۔ تو وہ کہتا ہے قاتم الاعماق، لقودق صحرا، کتنے ہی لقودق صحرا، قابل مخترقن۔ ترجمہ لکھ دیتا ہوں میں، لفظ بھی مشکل ہیں، کتنے ہی لقودق صحرا، دو ہا آگے ہیں بس لکھتے ہوئے غلطی سے۔ اچھا، لقودق صحرا، خالی راستوں والے، کتنے ہی لقودق صحرا، خالی راستوں والے، بس اتنا شعر ہے۔ آگے وہ کہتا ہے کہ جہاں مطلب کوئی جاتا نہیں ہے تو میں ان راستوں سے گزر گیا، میں ان راستوں سے گزرا ہوں۔ اصل میں یہ شاعر اپنے شجاع، بہادر ہونے اور مشکلات کا مقابلہ کرنے اور اپنے مرد خبیر ہونے کی علامت دے رہا ہے کہ ایک تو صحرا در صحرا ہے، لقودق صحرا ہے، کوئی ادھر جاتا ہی نہیں ہے اکیلا، تو کہتے ہیں ان کے راستے بھی خالی ہیں۔ راستے خالی ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بھائی جو صحرا ہوتا ہے نا، وہاں پر کوئی راستہ ہمیشہ رہتا ہی نہیں ہے، جتنی مرضی آپ گاڑیاں دوڑا لو، رات کو ہوا چلے گی، پتہ ہی نہیں چلے گا، یہ والا ٹیلا اس جگہ پہ پڑا ہوگا، وہ والا ٹیلا اس جگہ پہ پڑا ہوگا۔ آپ صحرا کے اندر نہیں دیکھ سکتے کہ
مشرق کہاں تھا، مغرب کہاں تھا، کیونکہ ٹیلے کے ٹیلے بدلے ہوئے ہوں گے، پورا نقشہ ہی صبح تک تبدیل ہوگا یا جب بھی ہوا چلے گی۔ تو اب صحرا کے اندر کسی شخص کا، اور پھر وہ صحرا در صحرا ہو، لمبا چوڑا صحرا ہو، اور پھر اکیلا آدمی، تو نہ ہر بندہ ادھر رخ کر سکتا ہے، نہ ہر شخص اتنا سیانا اور سمجھدار ہوتا ہے کہ صحرا میں خود رستہ تلاش کر لے۔ تو کہتے ہیں ایسے صحرا جن میں کوئی شخص چلا جائے تو وہ راستے یعنی بھٹک جائے گا، تو میں ان لقو دک صحراؤں سے، جن کے خالی راستے سے جہاں کوئی آتا ہی نہیں تھا، اور یہاں کوئی راستہ یا کوئی نشان یا کوئی گزرنے والے کا ملتا ہی نہیں ہے، تو میں ان راستوں سے بھی گزرا ہوں، ان صحراؤں کو بھی میں نے پار کیا ہے اور کراس کیا ہے۔ یہ اپنے مرد خبیر ہونے کا کہ سمجھدار دانا کتنا ہے، اور دوسرا بھائی یہ شجاع ہے، بہادر ہے۔ صحرا کا رخ اکیلا بندہ اس طرح کوئی نہیں کرتا، نہ کسی میں اتنی جرت ہوتی ہے۔ ایک اور بندے نے بھی کیا تھا جی صحرا کا رخ، سیدنا عمر اس پر پھر بڑے ناراض ہوئے تھے۔ وہ بندے کا نام کیا ہے جی؟ خالد بن ولید۔ سبحان اللہ جی، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ میں کہتا ہوں میرے بچے قربان ہوں جی خالد بن ولید پر، کیا جی۔ سر وہ ناممکن سفر بتا رہے تھے جو انہوں نے کیا۔ ہاں تو سیدنا عمر رضی اللہ بڑے ڈسپلنڈ آدمی تھے نا، تو سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ظاہر ہے یہ تو نہیں کہ وہ ڈسپلن کو پسند نہیں، تو یہ حج کرنے کے لیے آ گئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ بھئی امیر المومنین کے ایک تو اذن کے بغیر اور فوج کو ادھر چھوڑ کے، اور کہتے ہیں کہ وہاں سے جو بھی گزرتا تھا اور یا جو بھی گزرا ہے تو مطلب اس کی موت کے چانسز کہ اس صحرا کو، یعنی وہ راستہ شارٹ پڑتا تھا لیکن اس سے کوئی گزرتا نہیں تھا، کہ وہ اتنا بڑا صحرا اور بیچ میں مطلب، تو وہ خالد ابن ولید نے، تو پھر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے شکایت ان کی کہ بھائی اس طرح، تو پھر سیدنا عمر رضی اللہ جب خلیفہ بنے تو وہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ کو انہوں نے معزول کر دیا، لیکن ان کے معزول کرنے کی نا لوگوں نے بڑی بڑی وجہ بیان کی ہیں، وہ ایسی کوئی وجہ نہیں تھی۔ کچھ کہتے ہیں وہ سیدنا عمر کو یہ خطرہ تھا کہ یہ کوئی مطلب کہہ لیں کہ بغاوت نہ ہو جائے۔ وہ یار کیا باتیں کرتے ہو آپ۔ اچھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ضمانت دی ہے عمر فتنوں کے سامنے بند دروازہ ہے، جب یہ ٹوٹ جائے گا پھر فتنے آ سکتے ہیں، تو وہاں کیا ڈر ہے۔ تو بہرحال کوئی بھی مصلحت ہوگی، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے ان کو معزول کیا، لیکن سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ان سے قطعاً ناراض نہیں تھے، ان کی خدمات کے معترف تھے۔ ایک صحیح سند کے ساتھ حدیث موجود ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا گیا کہ آپ اپنی زندگی میں ہی کسی کو جانشین مقرر کر دیں، جیسے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو کر دیا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں کس کو بناتا، اگر میں بناتا ابو عبیدہ ابن الجراح امین و حاضر الامہ زندہ ہوتے تو میں ان کو بنا دیتا، اللہ تعالیٰ کے پاس جاتا تو اللہ مجھ سے پوچھتا کہ آپ میرے لوگوں کو کس کے ہاتھ میں ان کی باغ دے کے آئے ہو، باغ دوڑ، تو میں کہتا کہ امین و حاضر الامہ۔ تو پھر دوسرا وہ کہتے ہیں کہ اگر خالد زندہ ہوتے تو میں ان کو اپنے بعد جانشین چنتا، اور پھر اللہ تعالیٰ کے پاس جاتا تو میں کہتا کہ میں اس کے ہاتھ میں، جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیف من سیوف اللہ کہا ہے، پھر یہ روایت جو ہے وہ آتی ہے اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، تو ایسی بات نہیں ہے، بڑی قدر کرتے تھے۔ اچھا ایک اور بندہ بھی ہے جی، ایک اور بھی عسکری کمانڈر ہے جس نے ایک بڑا صحرا عبور کیا ہے، یہ جو بتائے نا وہ انعام پائے جی، بہت قریب ہے، بہت قریب ہے، اب تو میں نے نقل لگوا دی ہے۔ علاؤدین ایوبی۔ ان کے بہنوئی تھے صحیح تھے شاید۔ نہیں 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 نہیں، آپ اب دور چلے گئے ہیں، اور سسٹر نے ذکر کیا ہے، لیکن تھوڑا سا آپ کہہ لیں کہ کوئی 150 200 سال تھوڑی سی سسٹر پیچھے لے جائیں تاریخ کو۔ صحابہ کے عہد کے نہیں ہیں، تابعین کے عہد کے بھی نہیں ہیں۔ الدین زنگی۔ جی الدین زنگی نہیں، وہ تو نہیں نہیں، ہے، وہ تو صلاح الدین ایوبی ساتھی کے ہے۔ بھی استاد ہیں نا، ہاں ان کے ساتھی ہیں۔ ارے بھائی عمر بن جہاں عبد العزیز۔ نہیں نہیں نہیں، محمود غزنوی، محمود غزنوی نے صحرا، یہ جو جب وہ گجرات کاٹھیاواڑ کی طرف گیا تھا نا، تو اس نے یہ صحرا عبور کیا تھا، تو اس نے بھی مختصر راستے کے لیے 7 لوگوں کو لیا اور بہت سارا پانی اس نے سٹور کیا،
یہ ہم کہیں گے کہ یہ جو راجستھان کا سارا یعنی بہاول نگر سے نکلتے ہوئے پھر راجستھان، تو وہاں سے یہ بے خبری میں ان کو لینا چاہتا تھا، تو اس نے ایسا راستہ اختیار کیا کہ جس پر کوئی جاتا نہیں تھا، اور ایک دو جنگوں میں یہ راستے میں بھول بھی گیا تھا، قرآن بڑا پڑھتا تھا بہرحال، تو بندہ بڑا دلیر تھا ویسے۔ کہتے ہیں کہ صلاح الدین یہ جو محمود غزنوی ہے نا، یہ صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ سے بھی بڑا فاتح ہے، بڑا فاتح ہے، یعنی جرنیل میدان مارکا کے اندر نا جو برق رفتاری فتوحات کے اندر اور لڑنے کے اندر سلطان غزنوی محمود بن سبکتگین غزنوی کے اندر ہوتی تھی، وہ صلاح الدین ایوبی ذرا جس کو کہتے ہیں نا ٹھنڈے دماغ کا آدمی تھا۔ یہ اس کی جب آپ تاریخ پڑھتے ہیں نا، یہ بس اس نے یہ نہیں کیا کہ بھائی ڈیرے ڈال کے بیٹھ گیا تو 3 مہینے تک محاصرے چل رہے ہیں، آیا لڑا ختم کیا شام تک، یعنی شام تک کا مطلب یہ ہے کہ بعض اوقات کئی کئی دن بھی لگ جاتے تھے، لیکن اس کی فوجوں کی ٹریننگ ایسی تھی کہ وہ مطلب بہت تیز رفتار تھے، مطلب کمانڈو ٹائپ لوگ تھے، وہ یہ دنوں میں مار کے ختم کرتا تھا، تو کمال بندہ تھا غزنوی۔ کہتے ہیں بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس کو فتوحات کے اندر سکندر اعظم کے برابر کھڑا کیا جا سکتا ہے، فتوحات اس کی اور اس کی برق رفتاری، اس کی فتوحات اور اس کی آرمی جس طرح برق رفتاری سے لڑتی تھی، جپڑتی تھی جس طرح، یہ اس میں یہ صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ کی فوج کو بھی ٹکر دے۔ صلاح الدین ایوبی اس سے 150-200 سال بعد کے ہے نا، ہاں جی، یہ تو 300 کچھ ہجری کا ہے۔ اچھا جی، بہرحال اور اس نے سومنات توڑا نہیں تھا، یہ بات تاریخی طور پر یہ مطلب ایسے ہی بعد میں سومنات اس نے جا کے فتح ضرور کیا تھا، لیکن اس کی وہ مطلب توڑا وغیرہ ہو یا کوئی اس طرح کہتے ہیں لوٹنے کے لیے آتا تھا، یہ بات ہے بکواسیات کرتے، تو نعوذ باللہ۔ پھر پہلے دن بھی میں نے کہا تھا جب ہماری پہلی کلاس تھی شاید یہ دوسری، تو پھر اب اس چکر میں پڑ جائیں گے نعوذ باللہ، تو پھر اسلام میں جو جہاد میں مال غنیمت آتا ہے اس کو کیا آپ کیا نام دیں گے؟ اچھا جی، یہ مسئلہ ہو گیا جی۔ وَمِنْ خَوَاصِ الْإِسْمِ، مائک پھر آن ہو جاتا ہے جی۔ وَمِنْ خواص، اچھا کہتے ہیں کہ الترنم والغالی فیکونان فی الاسم والفعل والحرف، ترنم اور غالی یہ دونوں جو تنوین کی قسمیں یہ اسم میں بھی ہو سکتی ہیں، فعل میں بھی ہو سکتی ہیں اور حرف میں بھی ہو سکتی ہیں۔ وَمِنْ خواص الاسم، اسی طرح اسم کے خواص میں جر اور تنوین کے بعد النداء و ندا آتی ہے، ندا کے یہ احکام یہاں نہیں لکھیں گے، یہ بعد میں جا کے لکھیں گے، یہاں صرف اس کو گنوانا ہے کہ یہ بھی قسم ہے۔ نحو یا زید والالف واللام، جس کو ہم ال بھی کہتے ہیں، والالف واللام نحو الرجل والاسناد الیہ، ای اسناد الیہ کا کیا مطلب ہوتا ہے آگے وہ خود بھی بیان کریں۔ الاخبار عنہ، اخبار عنہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ کہتے ہیں زید، اب اس کے بارے میں خبر دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں قائم، اچھا آپ کہتے ہیں قاما، یہ قاما کہہ کے آپ زید ان کے بارے میں خبر دے رہے ہیں کہ وہ کھڑا ہے، اچھا، یا پھر آپ کہتے ہیں انصر، یہ انصر، ٹھیک ہے، تو یہ انصر میں آپ انتا کے اوپر ایک حکم لگا رہے ہیں، انتا کے اوپر کس چیز کا یعنی نصر اور نصرت کا طلب کر رہے ہیں، تو یہ بھی اسناد ہوتا ہے، یعنی اسناد وہ ہوتا ہے جس میں نسبت، اسناد کس کو کہتے ہیں؟ نسبت احد الشیئین الی الاخری، ایک چیز کی دوسری چیز کی طرف نسبت کرنا، ایسی نسبت کہ ایک چیز کے بارے میں آپ خبر دے رہے ہوں یا اس پر کوئی حکم لگا رہے ہوں، جیسے زید پر ہم نے حکم لگایا کھڑے ہونے کا اور ہم نے اس کے اوپر حکم لگایا مدد کرنے کا، نصرت کا، تو جس کے بارے میں جس پر آپ حکم لگاتے ہیں، جس کے بارے میں خبر دیتے ہیں، اور جس کی طرف آپ کسی حکم کی، کسی فعل کی، کسی مصدر جس کی طرف نسبت کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں مسند الیہ، اور جس عمل کو، جس فعل کو آپ نسبت دیتے ہیں اس کو کہتے ہیں مسند۔ اب اس تعریف میں سمجھ لیں، بہت سارے طالب علموں کو نا مسند اور مسند الیہ سمجھ نہیں آتا، بڑی کلاسوں تک جاتے ہو، قام زید یا زید قائم۔ اب دیکھیں اس میں
आप खड़े होने का जो यानी खड़े होने की खबर दे रहे हैं। खबर क़याम, ये किसके बारे में दे रहे हैं? अब आपने बोलना भी है ना मेरे साथ, खबर क़याम किसके बारे में है? जैद के जैद के बारे बारे में। में। जैद के जैद बारे के में। बारे हाँ में। अच्छा, दूसरी ताबीर के मुताबिक आप खड़े होने का, क़याम का हुक्म लगा रहे हैं किस पर? जैद पर। जैद पर। जैद पर, ठीक है। अच्छा, एक तीसरी तरकीब, आप क़याम, क़याम का मतलब है मस्तर, यानी खड़ा होना, एक फेल है, एक मस्तर है, इसकी निस्बत कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? इसनाद कर रहे हैं। ये इसनाद किसकी तरफ हो रही है? जैद की जैद तरफ। की तरफ। जैद की तरफ। यानी अल इखबार अन हो, इसम की एक अलामत यह है, अल इखबार अन हो, उसके बारे में खबर देना। अल इस्नाद इलैहि, उसकी तरफ किसी फेल की, किसी चीज की निस्बत करना, इस्नाद करना उसकी तरफ, किसी फेल वगैरह की। अच्छा, एक तीसरी ताबीर क्या हमने इस्तेमाल की? हुक्म लगाना, ठीक है। हमने उसके ऊपर हुक्म लगाया जैद पर खड़ा होने का। ये जिसके बारे में खबर देते हैं, जिस पर हुक्म लगाते हैं, जिसकी तरफ इस्नाद करते हैं, उसको मुस्नादुन इलैहि कहते हैं। और ये मुस्नादुन इलैहि क्या होता है? जुमले के अंदर इसम। मैंने जो, हाँ, ये इसम ही हो सकता है। मुस्नद इलैहि सिर्फ इसम हो सकता है बस, और कोई ना फेल मुस्नद इलैहि हो सकता है, ना हर्फ मुस्नद इलैहि हो सकता है। मुस्नदुन इलैहि सिर्फ और सिर्फ इसम हो सकता है। हाँ, जो मुस्नद है वो फेल भी हो सकता है और इसम भी हो सकता है। फेल तो आम होता है, फेल होता ही मुस्नद है, जहां भी कोई फेल आएगा ना वो मुस्नद ही होगा। अच्छा, और हर्फ क्या होता है? मुस्नद होता है, मुस्नद इलैहि होता है। बिरूनी, ना मुस्नद होता है ना मुस्नद ले। शाबाश भाई। हाँ? ना वो मुस्नद होता है ना मुस्नद इलैहि होता है, बल्कि मुस्नद और मुस्नद इलैहि के दरमियान किसी रबत या किसी माना को पूरा करने के लिए वो आता है। तो बस उसकी इतनी ही हैसियत है जी। आप क्या पूछने लगे थे? हल मिन साइलिन। अच्छा, अब मुस्नद इलैहि उसको कहते हैं। मुस्नद इलैहि, ये बात मैं आपको बताने लगा हूं। चले मैं आपसे पूछता हूं, जुमले के अंदर मुस्नद कितनी चीजों को कहा जा, मुस्नद इलैहि क्या क्या होता है? सिर्फ इसम होता है। नहीं, इसम तो होता है, लेकिन जब हम इराब करते हैं और इसम के आगे अकसाम पढ़ते हैं जुमले में, तो मतलब आपने कोई ऐसी ताबीर इख्तियार की है पढ़ते हुए पहले दिरासा में कि फुला फुला चीज कलाम के अंदर मुस्नद इलैहि होती है? जैसे मुब्तदा, जैसे जी क्या? जैसे मुब्तदा हो वो भी एक मुस्नद हम्म, है। जैसे फाइल मुस्नद है, उसकी तरफ फेल की निस्बत होती है। और और हाँ, ये माशाल्लाह इन्होंने अच्छा बताया है। और बहुत कम तलबा बताते हैं। असल में ना हम बस वही जिसको कहते हैं कि एक अ, बस जो किताब में लिखा होता है ना, बस उसी को रट्टे लगाते रहते हैं। भाई मुस्नद ये होता है, मुस्नद इलैहि होता है। तो आप थोड़ा सा गौर करें ना, तो हर चीज किताब में नहीं लिखी होती। तो आप खुलासा निकाल लें भाई। मैंने जो खुलासा निकाला है अल्लाह की इस पूरी जमीन में, जो अरबी जबान के बारे में मैं जानता हूँ, सिर्फ तीन चीजें कलाम अरब में मुस्नद इलैहि होती हैं बस। इन तीन को ज़हन में रख ले, बाकी बस हर चीज भूल जाए। एक होता है जी मुब्तदा, दूसरी होती है, सॉरी, बल्कि पहले मुझे मुब्तदा नहीं लिखना चाहिए। एक होता है फाइल, दूसरा होता है नाइब फाइल, और तीसरा होता है जी मुब्तदा। बस मुस्नद इलैहि है, इसके अलावा कोई चौथा ला के दिखाएं आप, कलाम अरब सारा ढूंढें आप, जिसके बारे में आप खबर देते हैं, जिस पर आप हुक्म लगाते हैं, जिसकी तरफ आप किसी फेल वगैरह या किसी हुक्म की, किसी शय की इसनाद करते हैं, वो कलाम अरब को
की का इस्तक़रा करने के बाद मतलब या फाइल होता है या नाइब फाइल होता है या मुब्तदा होता है मुब्तदा की किस्म अव्वल में, ये बात याद रखना। क्योंकि मुब्तदा की किस्म सानी आप करार देंगे तो फिर तो उसमें खबर भी जो होती है ना वो भी आ, मुस्नद इलैहि हो जाती है। तो लेकिन मुब्तदा हम आम मान रहे हैं किस्म अव्वल। हाँ जी, आपके पास कोई चौथी मिसाल हो? सर मतलब ये जो इन्ना का इसम और काना का इसम है, ये नहीं आते इसमें? ये मुब्तदा में ही आ जाते हैं ना मेरे भाई। अच्छा, मैंने ये इनको ताबीर जब इख्तियार की है ना, ठीक है, कुछ मतलब किताबों से पढ़ने से ही हमें चीजों का अंदाजा होता है, तो कुछ जिक्र भी कर देते हैं। तो मतलब मुब्तदा के बारे में इन्ना का जो इसम होता है भाई वो मुब्तदा ही तो होता है, काना का जो इसम होता है वो मुब्तदा ही तो होता है। समझ रहे हैं बात? आ जाके वो बात जी मुब्तदा जी। की तरफ लौटेगी, ये बात है। तो असल में यानी कलाम में असलन या फाइल होता है या नाइब फाइल या फिर मुब्तदा। फिर आके जो इन्ना आपने ये तो पढ़ा होगा ना, हुरूफ मुशब्बह बिल फिल किस पर दाखिल होते हैं, क्या पढ़ते हैं आप? हुरूफ मुशब्बह बिल फिल किस पर दाखिल होते हैं? मुब्तदा पे दाखिल, सदा और मुब्तदा खबर पर। खबर। हाँ हाँ, मुब्तदा और खबर पर ही दाखिल होते हैं, ठीक है। तो फिर असल में तो वो मुब्तदा खबर ही रहे ना, कि इन्ना के दाखिल होने से पहले मुब्तदा और खबर थे। अच्छा, और इसी तरह आप अफ़ाले नाक़िसा वो भी मुब्तदा खबर पे दाखिल होते हैं। ये हुरूफ मुशब्बह बिल फ़ेल, अफ़ाले नाक़िसा, लाए नफ़ी जिन्स, मावला मुशाबे बलईसा, इनको इनका नाम क्या रखते हैं, किसी को पता है? मुब्तदा और खबर के एतबार से इनका नाम क्या रखते हैं? इनको कहते हैं नवासिखुल मुब्तदाई वल खबर। ये जो हरूफ मुशब्बह बिल फेल हैं, अफ़ाले नाक़िसा हैं, लाए नफी जिन्स और मावला मुशाबे बलईसा, जो इसम को नसब या रफा या खबर या रफा और नसब देते हैं, इनको कहते हैं नवासिख। नवासिख नसख से निकला है ना, कि ये चारों के चारों अकसाम जो जिक्र की हैं ये मुब्तदा और खबर पर दाखिल होते हैं। और मुब्तदा और खबर का जो रफा और नसब का पहले से हुक्म होता है ना, कि मुब्तदा भी मरफू होता है, फिर वो मुब्तदा खबर को रफा देता है। और मुब्तदा का रफा इब्तिदा की वजह से होता है, किसी जाहिरी यानी आमिल की वजह से नहीं होता, लफ्जी आमिल की वजह से। तो जब ये आ जाते हैं, ये आके मुब्तदा और खबर का वो इराबी हुक्म समेट देते हैं, उसको मनसूख कर देते हैं, खत्म कर देते हैं। तो ये अपना हुक्म लगा देते हैं कि अब हम इन्ना जईदुन कायमुन था, अब इन्ना कहता है मैं इसको नसब दूंगा, आपका रफा का हुक्म हमने खत्म कर दिया। और काइमुन को उसने कहा कि अब ये मेरी खबर है, इस वजह इनको कहते हैं नवासिखुल मुब्तदा। हुरूफ मुशब्बह बिल फेल, अफ़ाल नाक़िसा, लाइन फी जिन्स, मावला मुशाबे बलईसा, इनको कहते हैं नवासिखुल मुब्तदा वल खबर। तो यानी मुब्तदा और खबर पर ही दाखिल होते हैं। तो फिर मुस्नद इलैहि कलाम अरब में जानने के लिए सिर्फ तीन रह गए, फाइल, नाइब फाइल, मुब्तदा, बस। अच्छा, अगर कोई बंदा ये कहे अकाइमुन ज़ैदानी, अकाइमुन ज़ैदानी, इसमें आप मुझे बताएं मुस्नद इलैहि कौन है जी, बताएं। कायम जो है वो जईदानी। कायम जईदानी। मुब्तदा है, और कायम मुब्तदा है या खबर? अज़ैदान क्या है? खबर। अब आप में से कोई शख्स सवाल करे कि भाई देखें, आपने तो कहा था कि भाई फाइल, नाइब फाइल और मुब्तदा, तो इस सूरत के अंदर ये अज़ैदान खबर है और ये यहाँ पर मुस्नद इलैहि बन रहा है, तो आपका क्या जवाब होगा? माज़ा तुजीबून? हम्म जब हमने कहा कि फाइल, नाइब फाइल, मुब्तदा, बस तीनों ही मुस्नद इलैहि होते हैं, तो यहाँ पर अज़ैदान ये तो खबर भी मुस्नद इलैहि के तौर पर आ गया। फिर क्या जवाब देंगे? कोई है जवाब? भाई जहां जवाब ना आता हो ना, तुक्का भी लगाया करो, तुक्का लगाने का भी सवाब मिलता है, ठीक है जी। आपको उस दिन भी बताया था इस सवाब होता है। तो तुक्का लगाएं आप लगाएं तुक्का, गलत होगा तो क्या हो जाएगा, कौन ये सा मतलब, कोई क्या मतलब। ये
میرے خیال میں یہ قائمون صیغہ صفت ہے نا، تو یہ ہاں اس کا وہ ہے. جی، اس کا کیا ہے؟ اس کا فائل ہے. فائل ہے، ہاں. تو پھر تو یہ مسند الیہ ہے جو ہم نے فائل، نائب فائل، خبر، مبتدا ذکر کیا، تو یہ ان میں سے کوئی چوتھی قسم ہوگی یا ان تین قسموں میں سے ہی کوئی قسم ہوگی؟ انہیں تین میں ہے. جی، کون سی؟ فائل فائل. والی. ہاں شاباش، یہ زبردست. دیکھیں مشابہ. اب، یہ ہاں میرا تکا ٹھیک لگ گیا سب. ہاں، اب دیکھیں نا بھائی، تکا لگانا تو چاہیے نا. تکا لگانے کا اب دیکھیں کتنا ثواب آپ کو ملا ہے. ثواب کا مطلب ہوتا ہے بدلہ، ٹھیک ہے؟ تو اب بدلہ ملا ہے آپ کو، اپریسیشن ملی ہے، ٹھیک ہے. اچھا فائل، وہ بھائی ہم نے کہا فائل نائب فائل ہے، تو بھائی یہ الزیدان کو آپ جب مبتدا کی قسم ثانی میں آپ کہتے ہیں کہ ایسا صیغہ صفت ہو جس سے پہلے حرف نفی یا حمزہ استفہام ہو اور وہ اپنے یعنی اسم ظاہر کو رفع دے رہا ہو، تو پھر یہ اس کو مبتدا کہتے ہیں، اور اس کا آگے جو فائل یا نائب فائل ہوتا ہے نا اس کو خبر کہتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں فائل سدا. پڑا ہے سدا مسدل. جی، صدام مصد الخبر. ہاں بھائی صاحب، یہ فائل ہی ہے. قائمن کہتے ہیں، قائمن فی قوت قول کا ایقوم الزیدان، اقائم الزیدان فی قوت قول کا ایقوم الزیدان. تو بھائی الزیدان فائل ہی تو ہے، تو ہم نے بھی وہاں یہی کہا ہے کہ فائل نائب فائل مبتدا. تو ہماری بات کہاں آپ رد کر پائیں؟ آپ ہمارا قاعدہ توڑیے. اچھا جی، ول اسناد الندا ہوتی جی ہے. سر، یہ فائل صدہ مصدق خبر جو ہے یہ آپ نے کس کو کہا ہے؟ یا آپ نے زیدان کو کہا ہے؟ زیدان کو کہا ہے نا، زیدان. زیدان یہ قائم کا فائل ہے بھائی. اور اگر یہاں جو ہے نا مضروب ہوتا، مضروب الزیدان، تو اسی الزیدان کو ہم کہتے ہیں یہ نائب فائل ہے. آ جا کے اس نے فائل نائب فائل کی طرف ہی لوٹنا ہے. اس کو کہتے ہیں مبتدا کی قسم ثانی، جس میں مبتدا جو ہے نا وہ ہم صیغہ صفت کو کہتے ہیں. عام طور پہ تو ہوتا سر تو اس ہم میں نے کہنا تھا کنفیوژن ہے زید. کہ الزائدان خبر کیسے ہوگی؟ ہاں، خبر کیسے ہو گئی؟ وہ خبر ایسے ہو گئی کہ بھائی یہ ہے تو فائل اصلاً، یہ معنوی اعتبار سے اور اسناد کے اعتبار سے اور اقائم ان کا معمول ہونے کے اعتبار سے یہ اس کا فائل ہے کہتے ہیں. لیکن اسی لیے تو انہوں نے اس کا نام رکھا ہے نا میرے بھائی، سد مسدل خبرے. کہتے ہیں فاعلن ایسا فائل ہے سدا جس نے پر کر دیا مسد الخبر، خبر کے پر کرنے کی جگہ کو. اقائم صیغہ صفت ہے، ابتدا میں آ رہا ہے اور لفظی عامل سے خالی ہے. آپ اس کو مرفوع کیوں پڑھ رہے ہیں؟ آپ سے بندہ پوچھے، آپ کہیں گے بھائی فائل بھی نہیں نائب فائل بھی نہیں، 8 قسمیں آپ نکال لیں، خبر بھی یہ نہیں بنتا، تو پھر کیا ہے؟ تو ظاہر ہے ایک ہی وجہ بنتی ہے کہ بھائی یہ مبتدا ہے. اگر یہ مبتدا ہے تو اس کی خبر کون سی ہے؟ تو بھائی اس کی خبر جہاں پر آنی تھی نا وہاں پر اس صیغہ صفت کا فائل آ گیا ہے. تو اب یہ فائل نے ہی خبر کی کمی کو پورا کر دیا. تو کہتے ہیں سدا. سدا کا مطلب ہوتا ہے جگہ پر کرنا، خلا کو پر کرنا. تو کہتے ہیں یہ ہے تو فائل قائم ان کا، لیکن اس نے خبر کے قائم مقام ہو گیا، خبر کے نائب بن گیا، خبر کی جگہ کو پورا کر دیا. وہ بات سمجھ آ گئی؟ آپ تو ہمیں مبتدا شیخ خبر صاحب، کی بات میں ہی لے جی. شیخ صاحب یہ فائل زائدانی یہ تو پھر جملہ فعلیہ ہوا نا؟ زیدان یعنی قائم قائم زیدان، نہیں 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 جی، نہیں، جملہ فعلیہ کیسے ہو گیا؟ جی ادھر کوئی فعل ہے اس ہی لیے نہیں. کیونکہ اس میں ہاں ہاں بولیں. آ، اس میں جو ہے وہ قائمون جو ہے وہ جو یقوموں کے معنی میں ہے. سے مشابہ بھی، مشابہ فائل کہتے ہیں نا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جس طرح سے دیکھیں کہتے ہیں ذہن میں نہیں آ رہا مجھے بھی. نہیں نہیں، وہ تو ٹھیک ہے. وہ مشابہ اس کو کہتے ہیں فعل معروف، مشابہ فعل معروف. نہیں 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 بھائی، بات یہ ہے
जुमले के अंदर दो ही किस्में होती हैं जुमले की, तीसरी कोई किस्म अभी तक इजाद नहीं हुई है। या जुमले का जो पहला जुज है वो फेल होगा, वो फेल व फाइल हो सकता है, फेल व नाइब फाइल हो सकता है, या फिर पहला इसम होगा। ठीक है। अच्छा, तो बस सादी सी बात है, अगर फेल उसका पहला जुजम है, जुज है, आगे फेल फाइल नाइब फाइल है, तो हम इसको फेलिया कहते हैं फेल की वजह से। और अगर वो उसकी इब्तिदा इसम से हो रही है और वो इसम मुब्तदा बन रहा है, तो फिर उसको हम जुमला इसमिया कहेंगे। अब देखें कायमुन, यहां तो कोई भी फेल नहीं है, पूरे जुमले में ही फेल नहीं है। कायमुन ठीक है, वो अमल करता है, वो तो फिर मस्तर भी अमल करता है अपने फेल वाला। ठीक है, वो तो अमल तो कोई भी कर सकता है ना। फिर तो अन मस्तरिया जो है वो फेल को मस्तर की तावील में करके इसम बना देता है। ठीक है, तो वो किसी वाला अमल करने से ये तो नहीं है कि वो फेल बन जाएगा, तो वो फेल नहीं है, कायमुन है तो इसम ही, आप उस पर तनवीन पढ़ रहे हैं भाई। ठीक है, तो ये जुमला कहाँ से शुरू हो रहा है? जुमला तो इसम से शुरू हो रहा है ना, इसका पहला जुज इसम है, लिहाजा इसको जुमला मुब्तदा व खबर और जुमला इसमिया कहेंगे। तो कहते हैं वल इस्नाद इलैहि, भाई इस्नाद इलैहि की समझ आ गई? इस्नाद इलैहि का मतलब होता है उस पर हुक्म लगाना, उसकी तरफ किसी फेल की निस्बत करना, मारने की, खाने की, पीने की, सोने की, जागने की, पढ़ने की, ठीक है, मरने की, जिंदा होने की, ठीक है, पैदा करने की। तो ये जो इस्नाद आप करते हैं, चाहे वो आप मजहूल में करें, चाहे आप मारूफ में करें, उसको आप चाहे आप जुमला इस्मिया में करें, चाहे आप जुमला फेलिया में करें, तो जिसकी तरफ इस्नाद होती है ना, वो मुस्नदुन इलैहि होता है। और जिसकी इस्नाद होती है, जिसको उसकी तरफ, जिस फेल को या जिस मस्तरी माना को उसकी तरफ निस्बत दी जाती है, तो वो अल्लाह आपका भला करे, क्या होता है? मुस्नद होता है। फमान अल बैत, शेर का माना क्या है? वो जो शेर था, बिल जर्र व तनवीन व निदा व अल व मुस्नदिन लिलिस्म तमयीजुन हसल। कहता है हासाला लिलिस्म, इसम के लिए हासिल हो गई, तमयीजुन पहचान, अनिल फेल वल हरफे, हरफ और फेल से उसकी पहचान हो गई, उससे उसकी तमयीज हासिल हो गई। बिल जर्रे, जर के साथ, व तनवीन, तनवीन के साथ, वन निदा और निदा के साथ, यहाँ वन निदा ए पढ़ेंगे, वन निदा, निदा के साथ, वल अलिफ वल लाम और अल के साथ, वल इस्नाद इलैहि और इस्नाद इलैहि के साथ। इस्नाद इलैहि का माना करते हैं ऐ अल इखबार अन हो, यानी उसके बारे में खबर देने के वजह से, और खबर देने के साथ। ठीक है जी, ये मसला हो गया। आगे उन्होंने नक्शा बनाया, ये आप खुद देख लीजिए। अलामातुल फेल, कहते हैं फेल की अलामात। अब उन्होंने इसम की 5 अलामतें जिक्र कर दी, अब वो फेल की अलामतें पहले इकट्ठी जिक्र करेंगे, फिर इसम फेल माजी की अलग अलामत बताएंगे, फेल मुजारे की अलग अलामत बनाएंगे, और फेल अमर की। दुनिया में अभी तक फेल, अरबी जबान के अंदर फेल की सिर्फ 3 ही किस्में आई हैं, इसके अलावा कोई चौथी किस्म ही नहीं है। फेल या फेल माजी होता है, या फेल मुजारे होता है, या फेल अमर होता है। इसके अलावा दुनिया में कोई फेल की बनावट के एतबार से, अपने स्ट्रक्चर के एतबार से, इसके अलावा फेल की कोई चौथी किस्म नहीं है। वो जिसको आप फेल नहीं कह देते हैं, जिसको आप फेल अमर हाजिर, फेल अमर गायब मारूफ और फेल अमर गायब और हाजिर मजहूल कह देते हैं, भाई वो कभी फेल अमर हुआ ही नहीं था। वो तो फेले मुजारे था, आपने लाम अमर दाखिल करके, वो यन सोरो था, आपने लाम दाखिल करके जज्म दे के यन सुर बना लिया, तो वो फेले मुजारे ही है। लफज था तन सुरु, मुजारे था, आप लाए नहीं लाके एक तो फेले मुजारे को जज्म दे लिया, दूसरा तलब का माना हासिल कर लिए, तो वो ला तन सुर हो गया। अब आप लोग हिंदुस्तानी लोग आप कहते हैं कि वो फेल नहीं है, या वैसे बोल दिया जाता है, और नहवी एतबार से या माना, उसके माना के एतबार से उसको फेले नहीं या फेले अमर बोल देते हैं लामे अमर की वजह से। लेकिन अपनी बनावट के एतबार से, अपने स्ट्रक्चर के एतबार से, अपनी बिना के एतबार से, अपने सर्फ के एतबार से, सर्फ के मजमून के एतबार से 3 ही फेल की किस्में हैं। या फेल की माजी वाली शेप होती है, या फेल मुजारे वाली शेप होती है, या फेल अमर वाली शेप होती है। ठीक है जी, बाकी फेल की जितनी भी किस्में आएंगी वो सारी की सारी, मतलब फेल माजी अमर में तो कुछ तब्दीली होने नहीं वाले, फेल मुजारे में फिर बड़ी किस्में आ जाती हैं। वो बानून तकीद सकीला भी आ जाता है, फेल नहीं भी, जिसको आप फेल नहीं कहते हैं,
تو وہ لائے نہیں کے ساتھ بھی فعل مضارع آتا ہے، لام امر کے ساتھ بھی فعل مضارع آتا ہے، لام تاکید کے ساتھ بھی فعل مضارع آتا ہے، ما نافیہ کے ساتھ بھی فعل مضارع آتا ہے، لام نون تاکید کے ساتھ بھی فعل مضارع جہد آپ اس کو بولتے ہیں، لام میم اور لما کے ساتھ بھی فعل مضارع منفی ہوتا ہے۔ تو وہ پھر فعل مضارع کی ہی آگے صورتیں ہیں۔ باقی فعل کی تین ہی قسمیں ہیں، یا فعل ماضی ہوتا ہے بناوٹ اور اصل کے اعتبار سے، پھر اس ماضی میں تبدیلی کر کے آپ مضارع بناتے ہیں، پھر اس مضارع کے حاضر معروف کے یعنی 6 صیغوں سے آپ فعل امر کشید کرتے ہیں، تو یہ ٹوٹل فعل بن جاتا ہے۔ علامات الفعل، میری بات سمجھنے میں دقت تو نہیں ہوتی نا؟ نہیں مطلب سب سمجھ میں آ رہا ہے ایک الحمدللہ۔ مطلب میں ایک ردم میں بولا جا رہا ہوں تو آپ کہیں بھائی یہ بولے ہی جا رہے ہیں، پتہ نہیں ہمیں کچھ سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی، تو بہرحال آپ کے پاس ہینڈ ریز کرنے کا اختیار ہے بالتخییر۔ الحمدللہ۔ علامات الفعل، فعل کی علامات، بتا فعلت و اتت و یفعلی۔ بھئی آپ میں سے کوئی بھی بندہ اتنا شوقین ہم نے ابھی تک نہیں دیکھا کہ جو اشعار کو یاد کرے۔ بھائی اشعار کو یاد کریں، کوشش تو کریں، آپ کو 100 اشعار یاد ہو جائیں، 50 یاد ہو جائیں، چلے الفیہ کا کچھ نہ کچھ سمیل۔ الفیہ جب آپ نے پڑھا ہوگا، الفیہ ابن مالک، شرح ابن عقیل، تو بھائی دیکھیں میں بھی الفیہ کا حافظ نہیں ہوں، ٹھیک ہے، میں نے بھی کوئی آج سے 10 سال پہلے پڑھا تھا، اب تو 10 نہیں، اب تو 12 14 سال ہو گئے، تو اب مجھے بھی اس کے اشعار یہ نہیں کہ ایسے یاد ہیں جیسے ہمیں کوئی قرآن مجید یاد ہوتا ہے یا جن چیزوں کو ہم یاد کرتے ہیں، لیکن بھائی دیکھیں الفیہ کا ایک اس کی کیا کہنی چاہیے، الفیہ کی ایک خوشبو آپ سے آنی چاہیے نا، تو آپ کوئی کم از کم اپنے شوق سے کوئی 10 20 شعر ہی یاد کر لیں، ٹھیک ہے، تو آپ ان کو دہراتے رہیں، تو یہ الفیہ کے شعر ابتدائی تو یاد کریں نا، کچھ نہ کچھ ہیں بھی آسان، اور ہم پڑھ بھی ایک ایک دو دو رہے ہیں۔ بتا فعلت و اتت و یفعلی ونون اقبلن فعل ینجلی، بتا فعلت و اتت و یفعلی ونون اقبلن فعل ینجلی۔ جی سلمان صاحب۔ سر وہ شعر کے حوالے سے سر اقبال خلجی کے بارے میں آپ نے کچھ کہا تھا، میں اس حوالے سے کہہ رہا تھا کہ ہم ان کے شاگرد رہے ہیں، ہمیں بھی دلچسپی نہیں ہے شاید اتنی۔ ہلو مجھے سمجھ نہیں ہلو، آ رہی، ہاں جی ابھی آپ کی آواز آ رہی ہے، جی ابھی آ رہی ہے یہ سب آواز، آواز آ رہی؟ جی جی آ رہی ہے، فوراً جی، جلدی کریں، ہم نے یہ اگلا سبق بھی آپ نے بتایا تھا قافیہ جس کا آخری جو لفظ ہے وہ حرف علت ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ قافیہ مطلقہ، وہ جو پڑھا ہے نا قوافی، قوافی قافیہ کی جمع ہے قافیہ نا۔ مطلقہ۔ ہم جی یہ سمجھنے والی چیز ہے، اس کو تسلی سے پڑھیں گے ہاں انشاءاللہ۔ اچھا، دوسرا نا آج نا 10 لیکچر ہمارے مکمل ہو گئے، ابھی تک کوئی کلاس سے جائے نہیں کوئی بھائی ہے بہن، میں بہت ضروری بات کرنا چاہتا ہوں بھائی۔ 10 دن میں نے آپ کو 10 20 گھنٹے آپ لوگوں کے ساتھ رہا ہوں، تو آپ کو میرا مزاج سمجھ آ گیا ہوگا، مجھے بھی آپ بھائیوں بہنوں کا مزاج سمجھ آ رہا ہے، آ گیا ہے۔ اچھا، میرے میں جتنے کچھ الفاظ بولنے کی اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ہے، میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ مجھے ایک بات کو 10 دفعہ دہرانا پڑے یا 10,000 دفعہ دہرانا پڑے، میرے طالب علم کو بات سمجھ آنی چاہیے، ایک طریقے سے نہیں آئے گی میں سیکنڈ میتھڈ لاؤں گا، سیکنڈ سے نہیں آئے گی تھرڈ لاؤں گا، فورتھ، جب مطلب انسان خلق الانسان و ضعیفہ، کمزور ہوں، اگر تھک جاؤں میری قوا جواب دے جائیں تو الگ بات ہے۔ دوسری بات، میرا مذہب سمجھ لیں، مجھے نصاب ختم کرنے کا کوئی بخار ابھی تک نہیں ہوا، اس بخار سے میں الحمدللہ محفوظ رہا ہوں۔ مطلب بعض اساتذہ ہوتے ہیں وہ نصاب ختم کرنا ہے جی، وہ اتنے سیشن رہ گئے، میں کہتا ہوں نصاب بھی ختم ہونا چاہیے، یہ افضل ہے، یہ مرجح ہے، یہ ترجیح ہے، یہ ہم پر لازم ہے، لیکن نصاب اس شرط کے ساتھ ختم نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی دگڑ مگڑ کر کے گزر جاؤ چاہے سمجھ آئے نہ آئے۔ میں نے اگر مجھے انہوں نے پڑھانے کے لیے 700 حدیث دی ہیں، میں وہ 700 کی 700 حدیث 10 سیشن پہلے مکمل کر دوں اور ان حدیث کو آپ کو سمجھا نہ سکوں، اس پہ آپ کو مفہوم معنی احکام و مسائل، میری 700 کی 700 ضائع ہو گئیں۔
لیکن اگر میں اس میں سے 500 آپ کو پڑھا دوں، 200 کسی وجہ سے رہ جائیں، لیکن جو 500 میں نے آپ کو پڑھائی ہیں، اگر وہ 70-80% میں آپ کو لغاتن اور شرحن اور جو بھی ان کے احکام و مسائل سمجھا دیتا ہوں، میرے نزدیک یہ سودا زیادہ قیمتی ہے کہ جتنا پڑھو وہ سمجھ آنا چاہیے. ٹھیک ہے. باقی کون سا ہم نہ تو مشکات پوری پڑھ رہے ہیں، نہ آپ ترمذی پوری پڑھنی ہے، نہ آپ نے بلوغ المرام پوری پڑھی ہے، نہ کوئی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں نصاب مکمل نہیں کرواؤں گا، آپ میرے سے پہلے ہی ڈر جائیں گے وہ نصاب. ہاں، آپ میرے مزاج سے یہ دیکھ لیں، میں بھائی ٹھہر ٹھہر کے آرام آرام سے کبھی ایک سطر اگر پڑھائی جاتی ہے اور پورے سیشن میں اسی پر گزر جاتا ہے، کوئی خوف نہیں ہے مجھے، کوئی دوڑ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. بھائی آپ سمجھ آنی چاہیے. اور کبھی کبھار آسان چیز ہوتی ہے تو میں ایک ایک حدیث میں 20-20 حدیثیں بھی پڑھا دیتا ہوں، 2-2 4-4 صفحات بھی قرآن مجید کے پڑھا دیتے ہیں. تو یہ میری ایک کمزوری سمجھ لیجئے یا میرا مزاج سمجھ لیجئے. میں ایسے ہی پڑھنا پسند کرتا ہوں کہ جو پڑھو وہ سمجھ آئے، وہ ہضم ہونا چاہیے بندے کو. اور نصاب ختم کرنا ہماری ترجیحات میں شامل ہونا چاہیے، لیکن اس وجہ سے نصاب کے لیے دوڑ لگانا کہ بھئی نصاب رہ جائے گا، وہ ہمارا حصہ پورا نہیں ہوگا، تو اس وجہ سے پھر ہم دگڑ مگڑ کریں، یہ مناسب نہیں ہے. میں اس طرح نہیں کرتا اور نہ میں کر سکتا ہوں. تو یہ اگر آپ مجھے برداشت کریں اس طرح تو ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ابھی تک کسی نے ویسے کہا نہیں ہے. لیکن ہو سکتا ہے کہ کل کو آگے جا کے 10-15 سیشن ہو جائیں تو آپ میں سے لوگ کہنا شروع کر دیں کہ استاد جی ابھی اتنے سیشن ہو گئے ہیں، 1 مہینہ پڑھتے ہوئے ہو گیا ہے، ابھی تک تو ہم نے 10 صفحے پڑھے ہیں، یا ابھی تک تو ہم نے قرآن مجید کی 70 آیات پڑھی ہیں، یا ابھی تک تو ہم نے کوئی 30 احادیث پڑھی ہیں. تو یہ جو آپ کے بعد میں ذہن میں اعتراض آنے ہیں، ایک تو شروع کے دن تھے، آگے ہم تھوڑا سا معاملات کو کھینچیں گے، ردم بن جائے گا. لیکن مقصد میرا مزاج ہے کہ بھئی جو پڑھاؤ ٹھہر ٹھہر کے آرام آرام سے پڑھاؤ. ورنہ اگر پھر اسی طرح بھاگنا ہے، دوڑنا ہے، تو پھر تو یوٹیوب پہ سارے لیکچرز پڑے ہوئے ہیں آپ، یعنی ہماری یونیورسٹی کے ہی پڑے ہوئے ہیں، تو آپ جا کے ان سے بھی تو استفادہ کر سکتے تھے، اور وہ مجھ سے بہتر پڑھائے گئے ہیں، مجھ سے اچھے اساتذہ، مجھ سے بڑے اساتذہ نے پڑھائے. آپ لائیو کلاس کیوں لے رہے ہیں؟ آپ کیوں اتنی مصیبت میں مطلب اپنے آپ کو روکے ہوئے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ استاد سے سوال کریں، استاد سے پوچھیں، استاد کو روکیں، استاد کو ٹوکیں، اور وہ ہمیں ساتھ لے کر چلے. اس مقصد کے لیے آپ لائیو کلاس میں آتے، ورنہ تو یوٹیوب پہ سارے لیکچرز پڑے ہوئے ہیں سیمسٹر 4 کے. جی ٹھیک ہے جی، ہمارا آفیشیل کلاس کا ٹائم مکمل ہو گیا. تو اب جو میری یو کے والی کلاس ہے وہ کچھ مہینوں کے لیے فجر کے بعد چلی گئی ہے، تو وہ تو کلاس عام طور پہ ہوگی نہیں. تو اب آپ میں سے کسی نے سوال کرنا ہے اپنی مرضی سے تو وہ کر لے، جو جانا چاہے تو وہ چلا جائے. باقی پھر انشاءاللہ ہم اسائنمنٹ بھی اس ویک کو دیں گے، ہو سکتا ہے آج یا کل میں آپ کو بھیج دوں. جی کسی بھائی یا بہن کا کوئی سوال ہو سبق کے متعلق یا کوئی، تو آپ سوال کر سکتے. السلام یہ سب علیکم. یہ اسائنمنٹ میں وہ ٹیسٹ والا تو نہیں ہوگا نا؟ وہ اوپن بک ہوگا نا یا ٹیسٹ والا ہوگا؟ نہیں، اوپن بک کو دیکھ لیں گے اب کیا پالیسی ہے. پہلے تو اوپن بک کی ہوتا تھا، اب انہوں نے کوئی پالیسی چینج نہ کی ہو، پوچھ لیں گے ان سے. آپ کو پتا ہے یو کے اندر جو امتحانات وغیرہ لیتے ہیں بعض اوقات، تو وہ اوپن بک کے امتحانات ہوتے ہیں. امتحانات کا ہمارے والا تصور نہیں ہے دنیا کے اندر، کہ امتحان کا مطلب ہے کہ طالب علم نے ہر چیز کو ایسے کمپیوٹر کی طرح رٹا. امتحان کا مطلب ہے کہ آپ نے کتاب سے پڑھا ہو، آپ کو فہم. جی تو بہرحال وہ میں پوچھ لوں گا وہ استاد محترم سے کہ استاد جی اس کو اوپن بک رکھنا ہے یا زبانی. جی سر یہ جو آپ نے کہا نا سب سمجھ والی، تو جی فرمائیے فرمائیے. سر یہ سمجھ والی جو بات ہے، یہ یقین کریں، یہ ہمارے میرے تو دل کی بات یہی تھی کہ اگر ہمیں سمجھ آ جاتا ہے نا، تو 10-12-20 سیشن کے بعد بھی اگر آپ اس میں تھوڑی سی اسپیڈ بھی لے آئیں گے، تو ہمیں جب سمجھ آ رہی ہوگی چیزیں کچھ، تو پھر ہم اس میں تیزی میں بھی اس کو پک کریں گے. اب یہ ہے کہ جس طرح آپ بتا رہے ہیں، جس طرح آپ سمجھا رہے ہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، اللہ تعالیٰ برکت دے آپ کے عمر میں، علم میں.
ये आप बहुत अच्छे तरीके से बता रहे हैं और हमें बहुत मजा आता है। खास तौर से मैं अपनी बात करूँ कि बारकल्लाहु जैसे आप फीकुम व फीना अफाबन अल्लाह। जि, जिस तरह आप चला रहे हैं इसी तरह करते रहें, वैसे समझ आ जाए तो फिर आगे स्पीड भी तेज कर लेंगे, या जैसे भी आप मुनासिब समझें। हाँ जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। फिर देखिए, सबक का भी हिसाब होता है। बाज़ औक़ात सबक बहुत आसान होता है, तो ठीक है, कुरान मजीद का भी सबक है। जैसे आज वसीक़ अल्लज़ी, इसमें कोई तफसीर ऐसी नहीं थी, कोई मुग़लक के इसका माना मफ़हूम क्या है। बस अल्लाह ताला वो है, उनका एक मंजर बयान कर रहे हैं। वो सादा तर्जुमा से ही समझ आता है, तो हमने कोई तफसीर की तरफ नहीं गए। हमने तरकीब और एराब और सीगे कर लिए हैं कुछ। और जब कोई तफसीरी ऐसा हो, कोई बातिल फिरकों का रद्द हो, कोई उसमें अकायद साबित हो रहे हो, तो फिर हम तफसीर पे ज्यादा जोर लगा देते हैं, नाफ सर्फ को थोड़ा स्किप कर देते हैं। तो इसी तरह मतलब आज हमने हदीस पढ़ी नहीं है, तो वरना आज हदीस हम पढ़ते तो उसमें आज फजाइल की हदीस थी और अक्सर ज़ईफ ही थी। तो आज मैं जो मतलब स्टडी करके आया था, तो उसमें हमने इसी तरह करना था कि भाई हदीस पढ़ो, तर्जमा और ठीक है, चलो चलो चलो। क्योंकि एक तो उनमें से शायद एक आध हदीस सही थी, बाकी सारी ज़ईफ ही थी। और दूसरा ये कि उसमें हज और उम्रे की फजीलत ही बयान हो रही थी, कोई फिqही मसला नहीं था कि जो समझने वाला हो, कोई तरीका हो, कोई मेथड हो, कोई शरई हुक्म उससे साबित होता। तो ऐसा हो तो ठीक है, 10 हदीसें हम 20 मिनट में पढ़ा देते हैं, कोई मसला नहीं। तो ये सबक के हिसाब से स्पीड होती है। जी। जज़ाकल्लाह खैर। जी। शेख साहब, ये कोई दुआ बताइए प्लीज, हाफजे के लिए बहुत कम मुश्किल मुश्किल से याद हो रहा है। वो शायद या तो उम्र का तकाजा है या कुछ ऐसी बात है, तो आप प्लीज कोई दुआ है तो बता दीजिए। आज भी मुझसे वो किसने पूछी है दुआ। हाँ, यूनिवर्सिटी के ही मेरे एक साबिक स्टूडेंट हैं, आबास मेस्टरेट में। तो भाई देखें, दुआएं जो हाफसे के लिए, मैंने तो फिर उनको भी यही बताया है कि रब्बे जिदनी इल्मा। ठीक है, ये सबसे जामे दुआ है, यानी इल्म सीखने सिखाने और इंसान का फहम को खोलने के लिए। तो या फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ दी थी ना सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को, सही बुखारी और मुस्लिम में है। तो नबी पाक ने तो चूंकि अमर का सीगा इस्तेमाल किया था, यानी अब्दुल्ला बिन अब्बास के लिए गायब की जमीर लाए थे, तो वो लफ्ज थे अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताब व फक्किहु फिद्दीन। हमने चूंकि मुतकल्लिम का इस्तेमाल करना है, तो उस नबवी दुआ को हम ऐसे पढ़ लेंगे, अल्लाहुम्मा अल्लिमनिल किताब व फक्किहनी फिद्दीन। मेरे ख्याल से चूंकि नबी पाक ने इन अल्फाज के साथ इल्म सीखने और किताब का इल्म, तो उसमें हाफजा, उसमें फहम, उसमें जहानत फतानत, और फिर सही समझ, यानी इंसान का मनहज भी सही रहे, वो सारी खैर इसमें ही इल्म की मांग ली गई। तो एक तो रब्बे जिदनी इल्मा, ये मतलब नबवी दुआ है, कुरान में आई है। और इसमें भी देखें कितनी जामयत है कि अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा। तो जब इंसान का हाफिजा अच्छा होगा, उसको याद रहेगा, तो उसके मेमोरी में इल्म बढ़ता जाएगा। फिर इल्म बढ़ना सिर्फ क्वांटिटी में नहीं कि उसने 10 किताबें याद कर ली, बल्कि इल्म का बढ़ना यानी उसको इल्म का उसका जो जहन है, उसका जो दिल है, वो इल्म का एक जर्फ और बर्तन बन जाएगा। तो उसमें जो इल्मियत आ जाएगी, पुख्तगी और रसूख, वो रब्बे जिदनी इल्मा के अंदर सारी जामयत आ जाती है इल्म के एतबार से। तो एक ये दुआ, और दूसरी अब्दुल्ला बिन अब्बास को जो नबी पाक ने दुआ दी थी, आप उसको ऐसे पढ़ें, अल्लाहुम्मा फक्किहनी फिद अल्लाहुम्मा अल्लिमनिल किताबा व फक्किहनी फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमनिल किताबा व फक्किहनी फिद्दीन। ये मेरा ख्याल है सबसे बेहतरीन दुआ है। जजाकल्लाह खैर शेख साहब। शेख मोहतरम, इनका दूसरा सवाल भी साथ ही अटैच था। ये वजीहा ने क्या? पूछा था, ये इनका दूसरा सवाल भी साथ ही अटैच था कि ये याद नहीं होती, इसकी दुआ बता दे, या उम्र का कोई मसला होता है। ये इनका तजर्बा तो पूछ लें कि कितनी उम्र से हाफजा कम होना शुरू हो जाता है उनके ख्याल में। देखें, इस बारे में तो एक तो वैसे तो आपको मैं बता दूं, मेरे 1 महीना पहले जो है ना, तिब के मैंने चौथे साल के पेपर दिए हैं, तो वो मैं डिग्री होल्डर तो नहीं हो गया हूँ, महीना 1.5 महीना पहले। लेकिन तिब जो है वो मजमून नहीं है। तो बाकी देखें,
उनका ये मतलब कोई बहस का ऐसा मजमून नहीं है कि इस पर हम बात करें। तो देखें, ये तो कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने बयान किया है, लेकिन वो बहुत बुढ़ापे की वजह से है। आप तो भी माशाल्लाह सब लोग जो है वो अभी अपनी पूरी जिस्मानी कुवा वाली उम्र में हैं, तो ये वजह तो नहीं हो सकती। ठीक है, तो बाकी फिर जाहिर है मैं इसके बारे में इस्तिफहाम या इस्तिखबार की जरूरत नहीं है जी। नहीं शेख, मतलब अंदाजा उम्र 50 से हाफसा थोड़ा सा कमजोर होता है, 60 से होता है, 40 से होता है, ये पूछना था। भाई ये किसी तबीब से पूछे, मैंने अभी डिग्री ली है, प्रैक्टिस शुरू नहीं की जी। सर ये एक और दुआ का मतलब बता दीजिएगा, ये मैंने इसमें सुनी थी। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह। ये हम इल्म के बहुत हवाले से ये भी बहुत पढ़नी अच्छे, चाहिए। बहुत अच्छे अल्फाज हैं, बहुत अच्छे अल्फाज हैं। हाँ जी। तो यानी इसके बारे में कहेंगे बहुत अच्छे, बहुत उम्दा, बड़े जामे अल्फाज हैं और पढ़ने चाहिए। हाँ ये, लेकिन ये मसनून दुआ, मसनून दुआ का मतलब होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज नहीं है। बाकी दुआ में तो वुसअत होती है ना, इंसान जो मर्जी अल्फाज बना के दुआ कर ले। हाँ जी, सही होने चाहिए, बस माना सही होना चाहिए सर अपनी मीनिंग जुबान में भी मीनिंग तो कर सकते हैं ना सर। जी। मैंने कहा अपनी क्या जुबान में फर्क? भी तो बंदा कर सकता है ना, मतलब हाँ उसमें अपनी जुबान ज्यादा में भी, खुलूस के साथ हाँ। कर देते हैं बंदा। हाँ बिल्कुल। हाँ वो इंसान अपनी जुबान में भी कर सकता है, बिल्कुल। माँ सिवाय नमाज के। जी। सर वो महमूद गजनवी के हवाले से भी एक सवाल पूछना था। जी फरमाइए। और रिकॉर्डिंग पे है क्या? नहीं रिकॉर्डिंग नहीं हो रही है, हमने रिकॉर्डिंग ऑफ की हुई। सर ये सामने लगा हुआ है, जो चल रही रिकॉर्डिंग।